सलाम मेरे अजीज़ लिसनर्स, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सेल्फ बिलीफ विच इज़ स्पेशली मेड फॉर नॉवल लवर्स। तो आज मैं नॉवल हिचकियाँ मोहब्बत की का सीज़न नंबर 2 शुरू करने लगी हूँ। इसका सीज़न नंबर 1 आपको किस कदर पसंद आया मुझे आपके कमेंट से अंदाज़ा होता रहा है। एंड बिलीव मी, सीज़न नंबर 1 में जो हुनैन मलिक था, अब ऑब्वियसली जो सीज़न 2 है उसके बेटे यानी कि हमैन मलिक पर चलेगा। एंड ऑब्वियसली बेटा जो है वो बाप से भी 4 हाथ वध होगा। तो आई एम डैम श्योर कि ये वाला सीज़न जो है वो उससे ज़्यादा फ़नी होगा। लेंथी उससे ज़्यादा नहीं है, उससे शॉर्ट है। सो अब मैं इसका एपिसोड नंबर 1 शुरू करती हूँ। उम्मीद करूँगी कि आपको ये नॉवल बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। सो लेट्स स्टार्ट इट। मामूल के मुताबिक घर में तमाम लाइट्स ऑफ हो चुकी थीं। हर तरफ खामोशी और अंधेरे का राज था, सिवाय मूसा के कमरे के जहां लाइट ऑन थी और रोशनी बाहर आ रही थी। वो दबे कदमों एक हाथ में अपना लैपटॉप और दूसरे हाथ में अपना कोट पकड़े सीढ़ियों के पास पहुंचा, मगर जैसे ही कदम पहली सीढ़ी पर रखने लगा सीधा जमीन से जा मिला। बैरिस्टर हमैन मलिक, टाइम देखें जरा। हुनैन हमैन को नीचे गिराकर अब खुद सोफे पर आराम से बैठा अपनी गोल मटोल आंखों से घड़ी की तरफ इशारा कर रहा था, जबकि हमैन अपने कपड़े झाड़ता और चीजें समेटता उठ खड़ा हुआ। मिस्टर हुनैन, ये तरीका बहुत गलत है। आप एक मुअज़्ज़िज़ शहरी और काबिल एहतराम वकील के साथ ऐसा सलूक नहीं कर सकते। आप पर केस हो सकता है और फिर सजा मिलने के चांसेस भी बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि मैं केस हारता नहीं हूँ, ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं। मखसूस दिल जलाने वाली मुस्कुराहट के साथ अब हमैन संभल कर खड़ा था, लेकिन सारे दिन की थकावट चेहरे से आया थी। माना कि आप काफी अच्छे वकील हैं, मगर मेरा नाम मेरे बाप ने हुनैन रखा है और वो बहुत पहुंची हुई चीज थे। इसके बावजूद मैंने उन्हें दिन में तारे दिखा दिए थे, क्या समझे? हुनैन ने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। नाम तो मेरा भी मेरे बाप ने रखा है, और वो क्या कहते हैं पंजाबी में, चुटी हुई चीज है वो। हमैन ने मुस्कुराहट दबाकर जवाब दिया। बेगैरत इंसान, हया नहीं आती तुझे? पता है, जब तक तू घर नहीं आ जाता मुझे नींद नहीं आती। एक, मैं तेरी वजह से नरमीन से बातें सुनता हूँ। दूसरा, तू मुझे यानी अपने बाप को चुटी हुई चीज कहता है। हुनैन अब सोफे से खड़ा हो गया था और जोर जोर से बोल रहा था। उसकी आवाज से नरमीन कमरे से बाहर निकल आई। साथ ही मूसा ने भी अपने कमरे का दरवाजा खोला। तुम दोनों बाप बेटे के शो का टाइम हो गया है? नरमीन ने अपने मखसूस धीमे लहजे में तंज करते हुए पूछा, जबकि नरमीन को देखते ही हमैन फौरन हुनैन के पहलू में जा खड़ा हुआ। अब दोनों बाप बेटे ने अपनी गोल मटोल आंखों से एक दूसरे से इशारों में सुलह की। मॉम, हम लड़ नहीं रहे, बल्कि मैं डैड को आज के केस के बारे में बता रहा था। आज अदालत में अजीब वाकया हुआ। हमैन, मैं तुम्हें और तुम्हारे बाप दोनों को बहुत अच्छे से जानती हूँ, और अब से नहीं, काफी अरसे से, समझे? ज्यादा होशियारियां ना दिखाया करो। अपने कमरे में चलो और घर जल्दी आने की आदत डाल लो। नरमीन कहती हुई वापस अपने कमरे की तरफ चल पड़ी, मगर फिर कुछ ख्याल आते ही दोबारा मुड़ी। और हाँ, अगर तुम दोनों का मजीद कुछ देर और थिएटर लगाने का प्रोग्राम है तो अपनी आवाजें आहिस्ता और लाइट ऑफ कर लो, ताकि मैं और मूसा डिस्टर्ब ना हो। जबकि मूसा अपने कमरे की दहलीज से सब सुनकर वापस पलट गया। और करें मोहब्बत की शादी, अपने साथ साथ मुझे भी मरवा देते हैं। हमैन कहता हुआ किचन की जानिब बढ़ गया। 2 कप कॉफी के बनाना? हुनैन रिमोट से टीवी ऑन करते हुए बोला। जी, मालूम है, रोज का काम है। थका हुआ मैं आता हूँ और कॉफी भी मुझे ही बनानी पड़ती है। मिस्टर हमैन, तुम मुझ पर एहसान नहीं करते हो। मैं जो तुम्हारे लिए सारे जमाने से लड़ता हूँ और आधी आधी रात तक तुम्हारे इंतजार में जागता हूँ, वो किस खाते में? इतना इंतजार तो तुम्हारी बेगम भी ना करे। हाय डैड, अब रात के इस पहर आप मुझे रोमांटिक कर रहे हैं। हुनैन ने कहते हुए एक कप हुनैन को दिया और दूसरा दोनों हाथों में थाम कर मुस्कुराता हुआ हुनैन के मुकाबिल सोफे पर बैठ गया। रोमांटिक तो बैरिस्टर साहब बाद में होना, पहले ये बताओ आज फिर जरनाब को तंग किया था? तौबा है, उस लड़की के पेट में कोई बात हजम नहीं होती। खुद तो मुकाबला कर नहीं सकती, पर कभी आपको और कभी अंकल जरियाब से डांट पड़वाकर खुश हो जाती है बेचारी। हमैन ने कॉफी का सिप लेते हुए मसनूई अफसोस का इजहार किया। पहली बात यह कि वो डरती वर्ती किसी से नहीं है, महानूर की बेटी है वो। दूसरी बात,
तुम दोनों जितने पंगे एक दूसरे से लेते हो, मेरे ख्याल में तुम दोनों के दरमियान सुलह की गुंजाइश नहीं बल्कि सिर्फ निकाह की गुंजाइश बचती है। हुनैन ने अपनी गोल मटोल आंखें घुमाकर कप टेबल पर रखा और उठ खड़ा हुआ। ऑब्जेक्शन मिस्टर हुनैन, अपने लिए मासूम सी नरमीन देख ली और मुझे भोलपन देवी के साथ शादी का मशवरा दे रहे हैं। वाह क्या बात है आपकी। इससे पहले कि हुनैन कुछ कहता, एक बार फिर नरमीन की आवाज ने दोनों को चौंका दिया। मेरे ख्याल में तुम दोनों आज रात टीवी लाउंज में ही गुजारने का इरादा रखते हो, इसीलिए अपने अपने तकिए कैच कर लो, साथ ही 2 तकिए नरमीन ने ऊपर से नीचे फेंके, जबकि हुनैन ने हम्मैन की तरफ हैरानगी से देखा। मैं तो रात यहाँ गुजारने वाला नहीं, सब आपकी वजह से हुआ है। इस वक्त उस चुड़ैल को डिस्कस करना जरूरी था। बड़े फिलोसफर बनते हैं, अब हल करें इस मसले को। हम्मैन ने सोफे पर गिरते हुए कहा। फिलोसफर वो होता है जो मसले को यूं हल करे कि लोग इस हल के बाद कहें कि इससे तो मसला ही अच्छा था। दोनों बाप बेटा अब मुस्कुरा रहे थे, क्योंकि वो सिर्फ बाप बेटा नहीं थे बल्कि दोस्त और हमराज भी थे। नाश्ते की टेबल पर सभी मौजूद थे, मगर नाश्ता अभी शुरू नहीं किया था, क्योंकि अभी तक अम्मा भी नाश्ता करने के लिए अपने रूम से नहीं आई थी। हाला, जाओ देख कर आओ, अभी तक अम्मा भी क्यों नहीं आई। दबीर जो मोबाइल पर मसरूफ था एक नज़र हाला पर डालते हुए बोला। इससे पहले कि हाला अपनी जगह से उठती, इर्तजा अपनी कुर्सी पीछे करते हुए बोला, मामा आप बैठे, मैं देखता हूँ दादू को। दबीर, मैं सोच रही थी डाइनिंग रूम का फर्नीचर ना तब्दील कर लें। हाला की बात पर दबीर ने हैरान आंखों से पहले उसे देखा, फिर मुर्तजा की तरफ देखा, क्योंकि अभी कुछ माह पहले ही तो फर्नीचर तब्दील हुआ था, जो कि हाला की बात पर मुस्कुरा रहा था। ये तुम दोनों एक दूसरे को यूं क्यों देख रहे हो? अनोखी बात की है क्या मैंने? हाला को गुस्से में आता देखकर मुर्तजा ने अपनी हंसी कंट्रोल करते हुए कहा, नहीं मामा, मैं तो खुद सोच रहा था कितने दिन हो गए हमारे घर कोई नई चीज नहीं आई। दबीर ने अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाते हुए मुर्तजा की हमायत में सर हिलाया। मैं सब समझती हूँ तुम्हें, और दबीर को बिल्कुल पसंद नहीं आता जब भी मैं कोई तब्दीली करती हूँ, मगर जब लोग आकर तारीफ करते हैं कि दबीर आपका घर बहुत जबरदस्त डेकोरेटेड है, किस डिजाइनर से डेकोरेट करवाया है, फिर तुम्हें मेरी अहमियत का अंदाजा होता है। तुम एक चीज 6 माह से ज्यादा कैसे इस्तेमाल कर लेते हो, हैरत होती है मुझे तुम पर। आखिर में हाला ने दबीर को देखते हुए कहा, ठीक है जो मर्जी है बदल लो, नई खरीद लो, मुझे इससे क्या। बस यार इतना ख्याल रखना कि सिर्फ चीजें ही बदलना, कहीं मुझे बदलने का मत सोचना। दबीर ने हंसते हुए कहा और मोबाइल बंद करके टेबल पर रख दिया। इससे पहले कि हाला कुछ कहती, इर्तजा अम्मा बी को ले आया। अम्मा बी के आते ही सब उनकी तरफ मतवज्जा हो गए। दबीर ने उन्हें पकड़कर कुर्सी पर बिठाया। 1000 बार कहा है, अब मुझसे टेबल पर नाश्ता नहीं होता, तुम लोग कर लिया करो, मैं कमरे में ही कर लूंगी। अम्मा बी ने हाला बी से नाश्ता पकड़ते हुए जवाब दिया, फुप्पो मैं और मुर्तजा तो कर लेंगे, मगर ये आपका चहीता कभी आपके बगैर नाश्ता नहीं करेगा। हाला ने इर्तजा की तरफ भी नाश्ते की प्लेट करते हुए जवाब दिया, जबकि अम्मा बी ने एक मोहब्बत भरी नजर साथ बैठे इर्तजा पर डाली। अच्छा ठीक है, कल से हम लोग भी आपके कमरे में ही नाश्ता किया करेंगे। दबीर ने चाय का कप पकड़ते हुए कहा। जी बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इर्तजा ने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए कहा, चलो इर्तजा हमें अस्पताल से देर हो रही है। ये बाप बेटा तो अपनी मर्जी से ऑफिस जाते हैं। हाला ने कुर्सी से उठते हुए नाराजगी से दबीर को देखा। अरे वाह, मैंने कब मना किया है फर्नीचर तब्दील करने से, जब तुम्हारा दिल करता है तब्दील कर लो, मैं पेमेंट कर दूंगा। दबीर ने जल्दी से जाती हुई हाला का हाथ पकड़ा। रहने दो, हर दफा पहले बहस होती है फिर मेरी बात मानते हो। हाला ने अपना हाथ छुड़ाया। अच्छा ना, अब यूं नाराज होकर जाओगी तो मेरा सारा दिन खराब गुजरेगा। दबीर ने नरमी से हाला का हाथ छोड़ दिया। जी बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मामा, प्लीज मुस्कुरा दें। मुर्तजा ने दोनों कंधों से हाला को पकड़ते हुए कहा, जबकि इर्तजा ने स्माइल कहते हुए दबीर, हाला, मुर्तजा, अम्मा बी और अपनी पिगली। फौज की सख्त ट्रेनिंग भी हुजैफा की हिस्से मजाह को नुकसान न पहुंचा सकी। पहली पोस्टिंग भी सियाचिन जैसे महाज पर हुई, मगर इसको खुशकिस्मती ही कहा जा सकता है कि वो अभी तक बेस कैंप में मौजूद था। तुम लोगों ने ये कैसी शक्लें बना रखी हैं? हंसते रहा करो, इससे पहले कि कोई आप पर हंसकर चला जाए या फिर आपको देखकर किसी की हंसी निकल जाए। हुजैफा ने सबकी तरफ देखते हुए कहा और फिर खुद ही अपनी बात को एंजॉय करते हुए खूब हंसा।
اس کو یوں ہنستا دیکھ کر پہلے سب خاموش رہے، پھر ہنسنے لگے۔ یار کیا چیز ہے تو، ہم لوگ اتنے پریشان ہیں اور تجھے جوک سوچ رہے ہیں۔ لیفٹیننٹ اسد نے حذیفہ کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ کہیں سسرال سے کال تو نہیں آ گئی؟ حذیفہ کے الفاظ ابھی اس کے منہ میں ہی تھے کہ ایک جوان نے آ کر سلیوٹ کیا۔ حذیفہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، جبکہ باقیوں نے کہکہے لگانا شروع کر دیے۔ چلے لیفٹیننٹ صاحب، سسرال والے آپ کو لینے آئے ہیں۔ کونین آج پھر روز کی طرح صبح صبح شور مچا رہا تھا۔ سریا بیگم نے شور سن کر ہبا سے پوچھا، یہ آج پھر تیرے باپ نے آسمان کیوں سر پر اٹھایا ہوا ہے؟ ہبا نے رامین کو میسیجز کرتے ہوئے جواب دیا، کچھ نہیں دادو، وہی جو روز ہوتا ہے۔ پاپا نے کچھ پیپرز ماما کو دیے تھے جو اب مل نہیں رہے، لیکن اصل مسئلہ تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ پاپا کو حذیفہ بھائی یاد آ رہے ہیں۔ وہ ماما کے کہنے پر فوج میں چلے گئے، جبکہ پاپا چاہتے تھے کہ وہ بزنس میں پاپا کا ساتھ دیں، جیسے مرتضیٰ بھائی دیتے ہیں انکل دبیر کا اور موسیٰ بھائی انکل حنین کا۔ یہاں ٹیبل پر رکھی تھی میں نے رات کو، اطرت نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ڈری ڈری آواز میں کہا۔ پتہ نہیں کس بیوقوف نے مشورہ دیا تھا تم سے شادی کا، ذرا سی بات پہ رونا شروع کر دیتی ہو۔ کونین نے کمرے میں نظر دوڑاتے ہوئے اطرت سے کہا، آپ بھی تو ذرا سی بات پر ڈانٹنے لگتے ہیں بغیر سوچے سمجھے۔ اطرت نے ٹیبل کے نیچے سے پیپرز نکالتے ہوئے کونین کو جواب دیا، یہ لیں پیپرز۔ اطرت نے پیپرز کونین کی طرف بڑھائے، مگر کونین نے پیپرز کی جگہ اطرت کا ہاتھ پکڑ لیا۔ دیکھو، تم جانتی ہو میں آج کل بہت پریشان ہوں، اور اوپر سے اکیلا بھی۔ کتنی خواہش تھی میری کہ حذیفہ بزنس سنبھالے، مگر تم نے میرے سارے خوابوں پر پانی پھیر دیا اور میرے اکلوتے لاڈلے بیٹے کو فوج میں بھیج دیا۔ چلے چھوڑیں، صبح صبح ایسی باتیں نہیں کرتے، جو ہوا بالکل ٹھیک ہوا۔ اطرت نے اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے کونین کو تسلی دی۔ اور ہاں، مجھے بیوقوف مت کہا کریں، اب میں چھوٹی نہیں ہوں، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اب میری اولاد بڑی ہو گئی ہے۔ واہ جی واہ، چونٹی کو بھی پڑ لگ گئے ہیں۔ میرے لیے تو تم اب بھی وہی ڈرپوک بیوقوف سی اطرت ہو جو یونی کی پارکنگ میں ملی تھی۔ یاد ہے بائک پر بیٹھ کر تمہارا کیا حال ہوا تھا؟ کونین نے اپنی بات کو انجوائے کرتے ہوئے خود ہی کہے لگائے، جبکہ اطرت سر ہلاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ کونین بیٹھے بٹھائے 25 سال پیچھے یونی کے کیفیٹیریا میں پہنچ گیا اور بہت سی یادیں خوشبو دینے لگیں۔ بھلے دنوں کی بات ہے، بھلی سی ایک شکل تھی، بھلی سی اس کی دوست تھی۔ رامین بڑے مزے سے لحاف میں لیٹی ٹیرس پر پڑتی بارش کے مزے لوٹ رہی تھی، مگر اس کا موبائل بار بار میسج ٹون دے رہا تھا۔ اوف، اتنے اچھے موسم میں بھی ہبا کو چین نہیں۔ مجھے نہیں جانا آج کالج، تم نے جانا ہے تو جاؤ۔ رامین نے میسج کا رپلائی دیا۔ رامین جلدی کرو یار، آج کالج ضرور جانا ہے، میں نے اسائنمنٹ جمع کروانی ہے، پلیز۔ ہبا نے منت بھرا ایموجیز کے ساتھ میسج سینڈ کیا۔ ڈرپوک کہیں کی، اگر میں نہیں چاہوں گی تو پھر وہ بھی نہیں جائے گی۔ اٹھ بچے، رامین تیار ہو جا۔ اپنے آپ سے مخاطب ہو کر رامین بستر سے نیچے اترنے لگی، جب دروازے پر دستک کی آواز سن کر مسکرائی، بابا، اور واپس جلدی سے لحاف میں گھس گئی۔ 3 بار نوک کرنے پر جب کوئی جواب نہ ملا تو حنین ہینڈل گھما کر اندر آ گیا۔ اچھا، تو بابا کی جان ابھی تک سو رہی ہے تاکہ بابا خود آ کر جگائیں۔ صرف رامین کو اجازت تھی کہ وہ حنین کو بابا کہہ سکتی ہے، ورنہ موسیٰ اور خاص طور پر حمین کو اس بات کی بالکل اجازت نہیں تھی۔ ان کے لیے وہ مسٹر حنین تھا۔ صبح سے اتنے لوگ میری گڑیا کو جگانے آئے مگر وہ نہیں جاگی، حنین نے کہتے ہوئے لحاف اتارا تو رامین مسکراتی ہوئی بولی، بابا کون کون آیا تھا؟ پریوں کی ملکہ بہت ساری پریوں کے ساتھ، پھولوں کی ملکہ بہت سارے پھولوں کے ساتھ، ستارے اور جگنو، میٹھی میٹھی بولیوں والے پرندے۔ حنین نے پیار سے رامین کے بال پیچھے کیے۔ بابا آپ روز ایسے ہی کہتے ہیں۔ رامین نے منہ بنایا، کسی دن جلدی اٹھو گی تو سب سے ملو گی نا۔ چلو اب جلدی تیار ہو جاؤ، حمین جا رہا ہے تمہیں ڈراپ کر دے گا۔ زریاب بزنس کے ساتھ ساتھ سیاست بھی کر رہا تھا، اسی لیے آج کل اس کی مصروفیت کافی بڑھ گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ حنین کے غصے کا خوب شکار ہوتا۔ آج بھی وہ اپنے آفس میں بزی تھا جب اس کے پی اے نے حنین کے آنے کی اطلاع دی۔ ٹھیک ہے، انہیں اندر بھیج دیں، زریاب نے کہتے ساتھ ہی ایک لمبا سانس لیا، کیونکہ اب جو حنین نے اس کی کرنی تھی اس کے لیے صبر کا ہونا بہت ضروری تھا۔ تو خود کو کیا سمجھتا ہے؟ بہت بڑا آدمی بن گیا ہے؟ میرے لیے تو آج بھی وہی زریاب ہے جو جنا سپر سے 50 روپے کی پائل خریدتا تھا۔
हुनैन अंदर आते ही नॉन स्टॉप बोलना शुरू हो गया, जबकि 50 रुपए की पायल का सुनकर ज़रियाब का एक दफा रंग उड़ गया। क्या करता है यार, ये मेरा ऑफिस है, कोई सुन लेगा मेरी क्या इज्जत रह जाएगी। सोच समझकर बोला कर, अब तू बड़ा हो गया है। ज़रियाब ने जल्दी से दरवाजा बंद किया और हुनैन को सोफे पर बैठने का इशारा करते हुए खुद इंटरकॉम पर कॉफी का ऑर्डर दिया। अब बता क्या बात है, इतने जारहाना अंदाज में एंट्री क्यों मारी है तूने? ज़रियाब ने मुस्कुराते हुए हुनैन की तरफ देखा। पहली बात ये कि मैं अकेला बड़ा नहीं हुआ, तुम दोनों यानी दबीर और तू भी मेरे साथ ही बड़े हुए हो, लिहाजा आज के बाद से मुझे बड़े होने का ताना मत देना। वैसे भी बकौल शायर उम्र कहती है अब संजीदा हुआ जाए, दिल कहता है कुछ नादानियां और सही। और दूसरी बात, तू लोगों के लिए कोई तोप चीज होगा, मगर मेरे लिए वही है जो चुप चुप कर मोहब्बत में रोता था। हुनैन ने फिर ज़रियाब की दुखती रग पर हाथ रखा और अपना मतलूबा मकसद हासिल किया, यानी उसे तंग करके अपनी मिन्नत करने पर मजबूर किया। ज़रियाब अब की बार मिन्नत भरे लहजे में बोला, यार बस कर दे, ये घर नहीं है, बाकी किट घर पर लगा लेना। इतनी देर में पिए कॉफी ले आया। अच्छा क्या याद करेगा, बख्श देता हूँ, मगर एक शर्त पर। हुनैन ने कॉफी का सिप लेते हुए जवाब दिया। बोल जल्दी कर, मुझे बहुत काम है, ज़रियाब ने घड़ी की तरफ देखते हुए कहा। हुनैन ने ज़रियाब की बात सुनकर अपनी गोल मटोल आंखें घुमाकर ज़रियाब को देखा, जिस पर ज़रियाब ने ढीला पड़ते हुए सोफे से टेक लगा ली। बोल, मैं फ्री हूँ, कोई काम नहीं मुझे। ज़रियाब की बात सुनकर हुनैन हंसने लगा। नंबर 1, आज के बाद तेरा पिए मुझे नहीं रोकेगा। नंबर 2, आज रात का खाना मेरा और दबीर का तेरी तरफ। नंबर 3, तू मुझे जुर्माने के तौर पर आज ही नया मोबाइल लेकर देगा। तू जितना कमीना कल था आज भी उतना ही है, जरा बराबर भी फर्क नहीं पड़ा बल्कि इजाफा ही हुआ है। ज़रियाब ने चिढ़कर कॉफी का कप मुंह के साथ लगाया, जबकि हुनैन सोफे पर हंस रहा था। एक शर्त बोली थी तूने और बताई 3 है, ये नाइंसाफी है। ज़रियाब ने दुहाई दी। एक ही शर्त है, बाकी ये तीनों उसी एक के जुज हैं। तू शायद भूल रहा है मैं हुनैन मलिक हूँ और अब एक वकील का बाप भी। मुझसे सोच समझकर पंगा लिया कर। अच्छा, वैसे ये सब करने की कोई ख़ास वजह? ज़रियाब ने पूछा। मैंने तेरी ये मनहूस शक्ल 10 दिन से नहीं देखी, ये वजह कम है क्या? पता, मैं तुझे ना देखूं तो मुझे लगता है मैं दुनिया में नहीं बल्कि जन्नत में हूँ, जहाँ कोई मसला ही नहीं। तुझे इसीलिए देखना ज़रूरी है ताकि मुझे लगे कि मैं अभी ज़िंदा हूँ और इस दुनिया में हूँ। अभी हुनैन की तकरीर जारी ही थी कि दबीर ने ऑफिस का दरवाज़ा खोला। वो देख, मेरा शेर आ गया। हुनैन ने दबीर को देखते ही नारा लगाया, यार खुदा खौफी कर, एक MNA के ऑफिस से ऐसी आवाज़ें? तू मेरा कोई ना कोई स्कैंडल बनवा कर छोड़ी। ज़रियाब ने दबीर को हाथ मिलाते हुए हुनैन को मना किया, जबकि दबीर मुस्कुराता हुआ हुनैन के बराबर बैठ गया। हाँ अब बता क्या बात है? दबीर ने हुनैन से पूछा। कुछ नहीं, बस तुम दोनों को देखने का दिल कर रहा था। हुनैन ने शरारती मुस्कुराहट से आंखें घुमाई। ना कर यार, मैं अपनी इतनी अहम मीटिंग छोड़ कर आया हूँ, तूने तो कहा था कि एक इमरजेंसी है। दबीर का हैरत से बुरा हाल था, जबकि ज़रियाब नीचे मुँह करके अब हंस रहा था। उसे यूँ हंसता देखकर हुनैन बोले बगैर न रह सका। चुप कर तू, क्या वाइब्रेशन पर लगा हुआ है, खुलकर हंस मर्दों की तरह। ज़रियाब ने एक बार फिर हुनैन को याद करवाना चाहा कि ये उसका ऑफिस है, मगर इससे पहले कि ज़रियाब ये जुमला बोलता हुनैन फ़ौरन बोल पड़ा, ये ज़रियाब का ऑफिस है। अब की बार तीनों हंसे, और वो भी मर्दों की तरह। आज सुबह सुबह हमेशा की तरह कचहरी में बहुत रश था। हस्ब आदत हुनैन ने अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद एक नज़र पूरी पार्किंग पर मारी और जनाब की गाड़ी पर नज़र पड़ते ही उसकी हिस्से मज़ा फड़कने लगी। अजब लुत्फ आता है उस लड़की को तंग करके, हुनैन दिल में सोचता हुआ मुस्कुराकर अपने चैम्बर की तरफ चल पड़ा। कॉरिडोर में पेंसिल हील पहने, वाइट शलवार कमीज और ब्लैक कोट बाजू पर डाले, घुंघरियाले बाल कैचर में कैद किए, वो अपने दराज कद और अट्रैक्टिव पर्सनालिटी के साथ अपने क्लाइंट के साथ महफे गुफ्तगू नजर आई। वाह हुनैन, आज तो सुबह सुबह ही इसकी शामत उसे खींच लाई है। ब्लैक ग्लासेस आंखों से उतारते वो मखसूस मुस्कुराहट के साथ जनाब की तरफ बढ़ा। मैडम, आपको मैं कुछ दिनों तक तमाम पेपर्स पहुंचा दूंगा। ठीक है अलीम साहब, आप जितनी जल्दी पेपर्स जमा कराएंगे उतनी जल्दी ही कार्रवाई शुरू होगी, जनाब कहती हुई आगे बढ़ने लगी जब हुनैन की आवाज़ पर पलटी।
तुमने मेरी शिकायत मिस्टर हुनैन से की थी? जी नहीं, कुछ लोगों की शिकायत करनी नहीं पड़ती, बल्कि उनके करतूत इतने शानदार होते हैं कि वो खुद ब खुद लोगों को पता चल जाते हैं। जैसे कि आप अपनी ही मिसाल ले लें। जरनाब ने तंजिया मुस्कुराहट से हम्मैन की तरफ देखा। वो क्या है ना, मैं लड़कियों की बात का बुरा नहीं मनाता, क्योंकि बेचारियों में अक्ल नाम की चीज तो होती नहीं है। वैसे भी किसी सियाने ने क्या खूब कहा है, अगर लड़कियों से गलती हो जाए तो कसूर लड़कियों का नहीं बल्कि एक गलती का होता है। एनीवेज, गुड मॉर्निंग मिस जरनाब अली खान। और ग्लासेस आंखों पर लगाता चल पड़ा। चल हुमैन मलिक, सुबह सुबह एक अच्छा काम तो तूने किया। बड़ी आई, मैं जरनाब अली खान हूँ। हुमैन अपने कैबिन की तरफ बढ़ गया, जबकि जरनाब कुछ देर उसे कॉरिडोर में जाते हुए देखती रही और फिर कुछ सोचकर वो भी उसी के कैबिन की तरफ चल पड़ी। हुमैन अपने ऑफिस में आकर अपनी चीज़ों को तरतीब दे रहा था और साथ साथ अपने मेल्स भी चेक कर रहा था जब एक जोरदार धमाके से उसके ऑफिस का दरवाज़ा खुला। कुछ लोग आपको जिंदगी में ऐसे मिलते हैं कि फिर दिल में कुत्ता पालने की हसरत खत्म हो जाती है। और बड़ी माजरत के साथ मिस्टर हुमैन मलिक, आपका शुमार भी उन्हीं लोगों में होता है। मुझे हैरत है कि अंकल हुनैन ने आपको बाहर पढ़ने के लिए भेजा था ताकि आप एक काबिल इंसान बनकर वापस आए, मगर अफसोस आप पर तालीम का कोई असर नहीं आता। मुझे अंकल से हमदर्दी है, उनके पैसे ज़ाया हो गए। जरनाब अपना गुस्सा उतार के जाने लगी जब हुमैन ने कहा, तुम्हें पता है तुम्हारा सबसे बड़ा वीक पॉइंट यही है कि तुम्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, हालांकि मैंने ऐसा कुछ कहा ही नहीं। बला की मासूमियत चेहरे पर सजाए वो जरनाब के गुस्से को मजीद हवा दे रहा था। सियाने कहते हैं खूबसूरत लड़कियां अमूमन बेवकूफ़ होती हैं। मैं इस बात पर यकीन नहीं रखता था, मगर तुम्हें देखकर मुझे इस बात पर कामिल यकीन हो गया। हुमैन ने जो कसर रह गई थी वो भी पूरी कर दी। ओ यू शट अप, नॉनसेंस डफर। जरनाब का बस नहीं चल रहा था कि हुमैन का सर फाड़ दे। मुश्ताक यूसुफी साहब फरमाते हैं, गाली और लतीफ़ा हमेशा अपनी मादरी ज़बान में ही मज़ा देते हैं। हुमैन, जरनाब ने उसके टेबल पर मौजूद हर उस शय को गिरा दिया जहां तक उसका हाथ पहुंचा और खुद एक जोरदार दरवाजे की आवाज के साथ बाहर चली गई। अजीब लड़की है, आंधी की तरह आती है, तूफान की तरह चली जाती है, पर है मजे की। हुमैन ने इंटरकॉम पर पीए को अंदर बुलाया और इशारे से ऑफिस सेट करने को कहा, जबकि पीए इस बात का आदी हो चुका था। जरनाब इसी तरह ऑफिस का हुलिया बिगाड़ देती थी जब जब उसे हुमैन पर गुस्सा होता। सर, एक बात बोलूं, अगर बुरा न लगे तो? पीए अहमद ने डरते डरते हुमैन से पूछा। बोलो यार, तुम्हें मालूम है मुझे किसी पर गुस्सा नहीं आता, खास तौर पर अपने स्टाफ पर तो बिल्कुल भी नहीं। हुमैन ने अपने लैपटॉप पर काम करते हुए जवाब दिया। इस वक्त वो बला का संजीदा लग रहा था कि कोई कह नहीं सकता था ये थोड़ी देर पहले वाला हुमैन है। सर, तकरीबन रोजाना ही मैडम ऑफिस का हुलिया बिगाड़ देती हैं। मैं सोच रहा हूँ कि कल से ऑफिस इसी वक्त ठीक किया जाए जब मैडम चक्कर लगाकर चली जाए। पहले करने का तो कोई फायदा ही नहीं होता। अहमद की बात खत्म होते ही हुमैन ने जोरदार कहकहा लगाया। चलो ये भी ठीक हो गया, ऐसा ही कर लिया करो, क्योंकि जब तक मैं तुम्हारी मैडम को बॉइलिंग पॉइंट पर देख ना लूं मुझसे काम ही नहीं होता। मूसा सिर्फ अपने काम से काम रखने वाला बंदा था। ऑफिस से घर और घर से ऑफिस। मोहब्बत नाम की चीज़ उसकी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक शख्सियत के लिए थी और वो उसकी माँ नरमीन थी। हुमैन शुरू से हुनैन के करीब रहा था और हुनैन ने उसके दोस्त और भाई दोनों की कमी को बहुत अच्छे से पूरा किया। फिर वो आला तालीम के लिए लंदन चला गया। यही वजह थी कि मूसा और हुमैन के दरमियान एक अनदेखी खलीज हाइल थी और दोनों की पर्सनालिटीज़ में भी ज़मीन आसमान का फ़र्क था। मूसा की दोस्ती सबसे ज़्यादा मुर्तज़ा और उसके बाद जरनाब से थी, क्योंकि उन तीनों का बचपन एक साथ गुजरा था। मुर्तज़ा किसी काम से मार्केट आया था तो वापसी पर मूसा के ऑफिस आ गया। मोहतरम मूसा मलिक, इस ऑफिस के बाहर भी एक दुनिया आबाद है जो गलती से काफ़ी खूबसूरत है, अगर आप देखने वाली आंख रखते हो तो। मुर्तज़ा ने मूसा के ऑफिस में कदम रखते हुए कहा। आ यार बैठ, कहाँ था इतने दिनों से? मूसा ने फाइल बंद करते हुए हाथ मिलाया। हद है यार, यानी उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मैं तुझसे गिला कर रहा हूँ और तू मुझे ही शर्मिंदा करने पर लगा हुआ है। मुर्तज़ा ने नाराजगी का इजहार करते हुए कुर्सी अपनी तरफ खींची। अच्छा बाबा, सॉरी, ये बता क्या लेगा, चाय या कॉफी?
कुछ भी मंगवा ले, बल्कि यूं करते हैं बाहर चलते हैं। देख मौसम कितना अच्छा हो रहा है। फूड स्ट्रीट में बैठकर कुछ खाते पीते हैं और मौसम भी एंजॉय करते हैं, क्या ख्याल है? मुर्तजा ने आइडिया पेश किया। चलो ठीक है, चलते हैं, मैं जरा ये सब समेट लूं। मूसा ने फाइलों की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। क्या बात है, कुछ चुप चुप सा लग रहा है। लेफ्टिनेंट असद ने हुज़ैफा को खामोश बैठे देखकर कहा, कोई खास बात नहीं है, सोच रहा था मामा को बता दूं कि मैं ऊपर पोस्ट पर जा रहा हूं या नहीं। अगर बताता हूं तो वो परेशान हो जाएंगी, और अगर छुपाता हूं तो जब उन्होंने कॉल की तो मेरा नंबर बंद मिलेगा, इस सूरत में भी वो परेशान होंगी। अब क्या करूं? ऐसा कर बता दे। वैसे तेरे जाने से हम सब भी उदास और परेशान हो जाएंगे, इसीलिए हमने सोचा है तेरे जाने से पहले तुझे एक जबरदस्त पार्टी देंगे। असद ने पहले उदास और फिर पुरजोश होते हुए कहा। जबरदस्त यार, तुम कंजूसों से मुझे एक चाय की प्याली की भी उम्मीद नहीं थी और तुम पार्टी की बात करते हो। कमाल करते हो। हुज़ैफा ने मसनूई आंसू साफ करते हुए एक्टिंग की। बड़ा कमीना है तू कसम से। हम सब तुझे इतना प्यार करते हैं और तू हमारा मजाक उड़ा रहा है। असद को उसकी एक्टिंग पर सख्त गुस्सा आया। बस कर यार, रुलाएगा क्या? हुज़ैफा ने असद को साथ लगाते हुए भरपूर जज्बाती सीन क्रिएट करने की कोशिश की, जबकि बाकी जवान हुज़ैफा की इस हरकत पर कहकहे लगाने लगे। रामीन कॉलेज के ग्राउंड में पहुंचकर मुसलसल हिबा को तलाश कर रही थी। बिलाखिर थक कर उसने कैफेटेरिया का रुख किया। अजीब लड़की है, बल्कि कहना चाहिए अजूबा है। रामीन ने समोसे और चाय का ऑर्डर देते हुए खुद कलामी की। हाय, तुम आ गई? हिबा ने रामीन को पीछे से हाउ करते हुए कहा। नहीं जनाब, अभी रास्ते में हूँ। रामीन ने खुदकी से जवाब दिया। नाराज मत हुआ कर, तुझे पता है तू मेरी इकलौती दोस्त है। हिबा ने मुस्कुराकर रामीन के सामने बैठते हुए जवाब दिया। असाइनमेंट सबमिट करा दी जनाब ने? रामीन ने मुंह बनाकर पूछा। जी नहीं, जब तक आप मेरे साथ नहीं जाएंगी तब तक मैं कैसे जमा करा सकती हूँ? हिबा ने आजिज़ी दिखाई। चलो फिर ऑर्डर का बिल तुम देना। रामीन ने काउंटर पर रखी अपनी ट्रे की तरफ इशारा किया। आपका हुक्म सर, आंखों पर मलका आलिया। हिबा ने सर को खम देते हुए कहा और रामीन ने मुस्कुराना शुरू कर दिया। महानूर हमेशा की तरह जब भी उदास होती वो टेरेस पर जाकर खामोशी से बैठ जाती। ज़रियाब काफ़ी देर से अपने कमरे में लैपटॉप पर काम में मसरूफ़ था कि अचानक उसे महानूर की कमी का एहसास हुआ। पता नहीं क्यों मेरी ज़िंदगी में कमी ही रह जाती है, कभी बाबा के प्यार की, कभी भाई के प्यार की, और अब उम्र के इस हिस्से में बेटे की कमी। ना चाहते हुए भी महानूर की आंखों से आंसू बहने लगे। वो अपनी दुनिया में इतनी मगन थी कि कब ज़रियाब उसके पीछे आकर खड़ा हो गया उसे इस बात का एहसास तक ना हुआ। महानूर, शिकवा नहीं शुक्र करना सीखो, क्योंकि वो जो रब है ना, वो बेहतर नहीं देता, वो तो बेहतरीन देता है। वो अपने बंदों को वो नहीं देता जो उसे पसंद हो, बल्कि वो देता है जो उसके लिए वो खुद पसंद करता है। हम गलत फैसले कर सकते हैं, मगर वो गलत फैसला नहीं कर सकता। खास तौर पर इस ज़माने में जिसमें हम सब जी रहे हैं, रब ने जिसको जिस हाल में रखा हुआ है वही उसका बेहतरीन हाल है। उसकी शुक्रगुजार बंदी बन जाओ, उसकी रज़ा में राज़ी रहना सीखो। ये चाहत है, अताअत है या मोहब्बत है फराज, हम तो राज़ी हैं वो जिस हाल में जैसा रखे। ज़रियाब ने महानूर को दोनों कंधों से पकड़कर अपने सामने बिठाया। ठीक है, अल्लाह के फैसले बेहतरीन हैं, मगर अल्लाह ने अपने बंदों को कोशिश और मेहनत करने का भी कहा है। तुम प्लीज़ मेरी बात मान क्यों नहीं लेते? तुम दूसरी शादी क्यों नहीं करते हो? महानूर ने 100 दफ़ा की कही हुई बात एक बार फिर दोहराई। महानूर, तुम मुझे हर दफ़ा एक नई आजमाइश में क्यों डाल देती हो? क्यों करती हो मेरे साथ ऐसा? मुझे बेटा नहीं चाहिए, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे और जरनाब के साथ। वैसे भी मैंने कभी जरनाब को बेटी नहीं समझा, वो मेरा बेटा है, बेटा। ज़रियाब ने महानूर को समझाने की नाकाम सी कोशिश की। बेटी कभी बेटा नहीं बन सकती, तुम्हें ये बात समझ नहीं आती। तुम्हें एक वारिस की ज़रूरत है, तुम इस बात को क्यों नहीं समझते? कल को जरनाब अपने घर चली जाएगी तो मैं और तुम क्या करेंगे? तुम्हारी इतनी बड़ी जागीर और बिजनेस को संभालने वाला कोई होना चाहिए। तुम खूबसूरत हो, बल्कि वक्त ने तुम्हारी शख्सियत को मज़ीद निखारा है। किसी भी अच्छे ख़ानदान की लड़की तुम्हें आराम से मिल सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया मिसिस ज़रियाब, आपने इस बहाने मुझ नाचीज़ की तारीफ तो की। ज़रियाब ने मुस्कुराते हुए महानूर का हाथ अपने हाथ में लिया। ज़रियाब, अब बात को टालो नहीं। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी
تو میں منت مانگ لوں گی۔ غزالہ بیگم صبح صبح ناشتے کی میز پر سب کا انتظار کر رہی تھی۔ نرمین کو دیکھ دیکھ کر غصہ آ رہا تھا۔ ملک نذیر کی وفات کے بعد وہ ویسے بھی بہت اداس رہنے لگی تھیں۔ حنین اور نرمین ان کے دلجوئی کا پورا خیال رکھتے تھے۔ ابھی بھی نرمین میز پر ناشتہ لگوا رہی تھی۔ کتنی بار کہا ہے آنٹی آپ انتظار نہ کیا کریں، ان سب کا ٹائم ہی جدا جدا ہے، خاص طور پر آپ کے لاڈلے حنین کا۔ آپ کیوں ان کے لیے اپنا ناشتہ ٹھنڈا کرتی ہیں؟ نہیں، جب تک حنین کو نہ دیکھ لوں مجھے لگتا ہی نہیں کہ صبح ہوئی ہے۔ وہ آ جائے تو کرتی ہوں ناشتہ۔ غزالہ بیگم نے نرمین سے کہا، آنٹی آپ چائے لے لیں، بہت سردی ہو رہی ہے، میں تب تک حنین کو بلا کر لاتی ہوں۔ نرمین کہتی ہوئی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ ملک صاحب، میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں۔ کتنے اچھے دن تھے، آپ حنین کو جگاتے تھے اور پھر ہم دونوں مل کر ناشتہ کرتے تھے اور اس کی شرارتوں پر ہنستے تھے۔ کتنی جلدی وہ بڑا ہو گیا، آپ چلے گئے اور میں بوڑھی۔ غزالہ بیگم غمزدہ سی نرمین کو جاتے ہوئے دیکھنے لگی۔ نرمین نے جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا حنین کو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے پایا۔ حنین، تم کب دلہنوں کی طرح تیار ہونا چھوڑو گے؟ روز آدھا گھنٹہ تیاری میں لگانا ضروری ہے کیا؟ کچھ تو شرم کیا کرو۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اتنی دیر آئینے کے آگے کھڑے ہو کر دیکھتے کیا ہو۔ میں نے زندگی میں اتنا خوبصورت انسان نہیں دیکھا جتنا مجھے اس آئینے میں نظر آتا ہے، دل ہی نہیں بڑھتا اسے دیکھنے سے۔ شرارت بھری گول مٹول آنکھوں سے حنین نے نرمین کی طرف دیکھا۔ حد ہے قسم سے خود پسندی کی بھی۔ آنٹی نیچے ناشتے پر تمہارا انتظار کر رہی ہیں اور تم یہاں اپنے صدقے واری جا رہے ہو۔ کیا کہنے حنین ملک آپ کے، بندہ اب تمہارے نخرے اٹھائے یا تمہاری اولاد کے؟ نرمین نے حنین کے ہاتھ سے اسپرے کی بوتل ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا، خود پسندی نہیں جناب، اگر آج بھی میں یونی کی پارٹی میں کھڑا ہو جاؤں تو لڑکیوں کی لائن لگ جائے۔ حنین نے بالوں میں جیل لگاتے ہوئے جواب دیا، ظاہری سی بات ہے، عجوبہ دیکھنے کا ہر کسی کو شوق ہوتا ہے۔ نرمین نے بھی منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسنا شروع کر دیا۔ نرمین کی بچی! حنین نے زور سے ہیئر برش ٹیبل پر پٹکا۔ میں ابھی اسی کی خبر لینے جا رہی ہوں کہ بی بی اٹھی بھی ہے کہ نہیں۔ نرمین کہتے ساتھ ہی پلٹی، مگر حنین نے اسے بازو سے پکڑ لیا۔ تم میرے ساتھ رہتے رہتے کافی سمارٹ ہو گئی ہو۔ جی نہیں، میں شروع سے ہی سمارٹ ہوں۔ حنین کی بات پر نرمین نے گھور کر اسے دیکھا۔ کیا بات ہے، کبھی خوبصورت لڑکا نہیں دیکھا جو یوں گھور رہی ہو؟ حنین نے نرمین کو اپنے بازوؤں میں قید کرتے ہوئے پوچھا۔ میں سوچ رہی ہوں اگر تمہاری ٹنڈ کر دی جائے تو کیسا رہے گا؟ استغفر اللہ! جس رفتار سے تم جاہریت پسند ہو رہی ہو، تمہارا نام نرمین سے بدل کر پھولن دیوی رکھ دینا چاہیے۔ حنین نے نرمین کو چھوڑ کر اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ ایک تو تم نے انتہائی خوبصورت لڑکے سے شادی کر لی ہے، چلو یہاں تک تو ٹھیک تھا، مگر اب اس پر قبضہ کر کے بھی بیٹھ گئی ہو۔ یار اب تم ریٹائرڈ ہو جاؤ اور کسی اور لڑکی کو بھی موقع دو کہ وہ اس خوبصورت لڑکے کے ساتھ اپنی زندگی کے حسین ترین دن گزارے۔ حنین نے کہتے ہوئے آخری بار اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا۔ حنین ملک، تمہارا دماغ ویسے تو شروع سے ہی خراب تھا، مگر دن بدن جو کسر رہ گئی تھی وہ بھی پوری ہوتی جا رہی ہے۔ عمر کے اس حصے میں رشتے نہیں فرشتے آتے ہیں۔ ویسے بھی اب شادی کی باری تمہاری اولاد کی ہے، تمہاری نہیں۔ نرمین، میرا مقابلہ ابھی بھی تمہاری اولاد نہیں کر سکتی، اگر شک ہے تو پھر شرط لگا لو۔ حنین نے نرمین کو چیلنج کیا۔ نہیں، مجھے معاف رکھو اپنی ان چلاکیوں سے، اور جلدی نیچے چلو، آنٹی انتظار کر رہی ہیں، صبح صبح دماغ کی دہی بناتی ہے۔ میں تمہیں بلانے آئی تھی اور تم نے مجھے گھما کر رکھ دیا۔ نرمین کہتی ہوئی جلدی سے کمرے سے نکل گئی، مبادا حنین نئی بحث نہ شروع کر دے۔ حذیفہ اس وقت میس میں بالکل فری بیٹھا آس پاس کے لوگوں کو دیکھ رہا تھا۔ کوئی اپنے لیے چائے بنانے میں مصروف تھا تو کوئی گھر خط لکھ رہا تھا۔ ایک طرف کچھ جوان لٹو کھیل رہے تھے تو دوسری طرف اسد لیٹا چھت کو گھور رہا تھا۔ حذیفہ پچھلے آدھے گھنٹے سے ان لوگوں کی حرکتیں نوٹ کر رہا تھا، بالآخر اس کا صبر جواب دے گیا۔ میں نے اپنی زندگی میں اتنے بور لوگ نہیں دیکھے، قسم سے تم لوگوں کو بور کہنا بھی لفظ بور کی توہین ہے۔ میں مزید ایک منٹ بھی تم لوگوں کے ساتھ بیٹھا تو میں ڈپریشن میں چلا جاؤں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی حذیفہ نے سب پر ایک نظر ماری اور خاصا مایوس ہوا، کیونکہ سب نے اس کی بات کو کوئی خاطر خواہ جواب دینا پسند نہیں کیا۔ ہاں البتہ اسد اب اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ رک، میں چلتا ہوں تیرے ساتھ، اسد نے حذیفہ کو روکا۔ میں تو چل کرنے جا رہا ہوں کیونکہ مجھے اپنی زندگی بھرپور طریقے سے گزارنی ہے، کیا پتا کب اوپر کی سیٹ کنفرم ہو جائے۔
वीज़ा तो PMA की पासिंग आउट पीरियड के साथ ही लग गया था। हम फौजियों की ज़िंदगी की ना कोई गारंटी होती है ना वारंटी। हुज़ैफ़ा ने असद के कंधे पर हाथ रखते हुए जवाब दिया। थोड़ी देर मैं भी तेरे साथ चलता हूँ, जो वक्त अच्छा गुजर जाए वही ठीक है। वैसे भी कुछ दिनों तक तूने चला ही जाना है, तो मैंने बिल्कुल अकेला रह जाऊँगा। असद ने हुज़ैफ़ा के साथ कदम मिलाते जवाब दिया। हुज़ैफ़ा ने कॉरिडोर में झांका, जहाँ खुशकिस्मती से कोई मौजूद नहीं था। हुज़ैफ़ा इंफॉर्मेशन रूम में असद को लेकर पहुँच गया। यहाँ क्या काम है तुझे? अगर ओसी को पता चल गया तो बहुत वाट लगेगी अपनी। असद ने बाहर की तरफ देखते हुए हुज़ैफ़ा को खबरदार किया। जब शिकायत लगेगी तब सोचेंगे, फ़िलहाल तू चिल करना। हुज़ैफ़ा ने कहते हुए फ़ोन सेट उठाया और अपने सामने असद को बैठने का इशारा किया, जबकि असद कभी हुज़ैफ़ा को और कभी बाहर दरवाजे को देखता। हुज़ैफ़ा मुख्तलिफ नंबर डायल करता और लोगों को तंग करके फ़ोन बंद कर देता, फिर खूब हंसता। असद को ये सब बहुत अजीब लग रहा था। यार तुझे डर नहीं लगता अगर किसी ने शिकायत कर दी तो क्या होगा? शिकायत तो कोई तब करेगा ना जब किसी को हमारा नंबर मालूम होगा। तुझे नहीं मालूम कि यूनिट के फ़ोन सेट का नंबर शो नहीं होता? हाँ, बेफिक्र हो जा और चिल कर। कितना मज़ा आता है लोगों को तंग करके, बिल्कुल बचपन वाली फीलिंग्स महसूस होती हैं। जब मैं स्कूल से वापसी पर लोगों की घरों की डोर बेल बजा बजा कर भाग जाता था। हुज़ैफ़ा ने कहते हुए एक और नंबर डायल किया। यार बस कर दे, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। असद ने दरवाजे की तरफ देखते हुए कहा। बस आखिरी नंबर है। अभी हुज़ैफ़ा के मुंह में ही जुमला था कि दूसरी तरफ से एक नस्वानी आवाज़ आई। आवाज़ इस कदर खूबसूरत और मध्यम थी कि हुज़ैफ़ा से कुछ बोला ही नहीं गया और 3 बार हेलो की आवाज़ के साथ फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया। तू बोला क्यों नहीं? असद को हैरत हुई। मुझे समझ ही नहीं आई कि मुझे हुआ क्या। एक तो मैं लड़की की आवाज़ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, दूसरा कमाल की आवाज़ है, बल्कि आवाज़ कम जादू ज़्यादा है। हुज़ैफ़ा ने कहते हुए दोबारा रीडायल का बटन प्रेस किया। दोबारा वही आवाज़ आई। हेलो जी, हेलो, कैसी हैं आप? हुज़ैफ़ा ने इंतहाई तमीज़दार लहजे में पूछा। मैं ठीक हूँ, आप कौन हैं और किससे बात करनी है? मासूमियत से पूछे गए इस सवाल पर हुज़ैफ़ा मुस्कुरा दिया। मैं लेफ्टिनेंट हुज़ैफ़ा बात कर रहा हूँ, कैप्टन अतीक से बात हो सकती है? हुज़ैफ़ा ने कमाल सहानत से जवाब दिया, जबकि असद उसका मुंह देखता रह गया। जी, वो तो घर पर मौजूद नहीं है, आप मुझे बता दें कि क्या काम है, मैं उन्हें मैसेज दे दूँगी। लड़की के जवाब पर हुज़ैफ़ा और असद ने एक दूसरे को हैरत से देखा। कमाल है यार, मेरी भी उस्ताद है। ठीक है, जब वो आएँ तो आप उन्हें कहिएगा हुज़ैफ़ा को कॉल बैक कर लें। जी अच्छा, कह दूँगी। और फ़ोन बंद हो गया। लगता है इस लड़की के साथ अपनी केमिस्ट्री फिट बैठेगी। हुज़ैफ़ा ने रिसीवर रखते हुए पुरसोच अंदाज में कहा। मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आई कि हर लड़की के साथ तेरी केमिस्ट्री कैसे मिल जाती है। असद ने नफ़ी में सर हिलाते हुए पूछा। देख मेरी जान, लड़की जैसी भी हो, काली चिट्टी मोटी पतली पढ़ी लिखी या अनपढ़, बस उसे ये कहना होता है कि तेरे जैसा कोई नहीं। और पाकिस्तानी लड़कियां वैसे भी आर्मी यूनिफॉर्म पर मरती हैं। उनको मुतासिर करने के लिए 80% यूनिफॉर्म और 20% बातों की ज़रूरत होती है, जबकि मेरा केस मुख्तलिफ है। मैं 20% यूनिफॉर्म और 80% बातों पर यकीन रखता हूँ। बस इस फार्मूले पर अमल करते ही हर लड़की से मेरी केमिस्ट्री फिट बैठती है। शर्म नहीं आती तुझे उन मासूमों को बेवकूफ़ बनाते हुए? असद को पता नहीं क्यों बुरा लग रहा था। बस शुगर मिला यार, मैं कौन सा कोई बुरा इरादा रखता हूँ और वो कौन सा फ़ोन से बाहर आ जाएंगी। हुज़ैफ़ा ने फ़ोन को देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। और तू इतना सीरियस ना हो, बस चिल कर। चल तुझे अपने हाथों से चाय बनाकर पिलाता हूँ, क्या याद करेगा? हुज़ैफ़ा ने अपनी टोपी सेट करते हुए असद को बाहर चलने का इशारा किया। हाला आज सुबह से दबीर को लेकर मुख्तलिफ फर्नीचर हाउस में फिर रही थी, मगर उसे कोई भी चीज़ पसंद नहीं आ रही थी। दबीर अब बहुत सख्त बोर हो गया था। वैसे भी अब दोपहर का 1 बज रहा था, मगर हाला घर जाने की मुझ में नज़र नहीं आ रही थी। आखिरकार दबीर ने अपनी जान छुड़ाने के लिए हुनैन को मैसेज किया। अगर आज तू हाला को फर्नीचर बदलने से रोक कर दिखाए या कम अज़ कम किसी फर्नीचर पर राज़ी कर ले तो मैं तुझे मान जाऊंगा। दबीर का मैसेज पढ़ते ही हुनैन के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। बेटा, अपने गुरु ब्रैकेट उस्ताद के साथ चालाकियाँ नहीं करते। तेरा क्या ख्याल है मैं जज्बाती होकर भागा भागा आऊँगा?
تو یہ تیری غلط فہمی ہے. مجھے بہت ضروری کام ہے. اپنے مسئلے اب خود حل کرنا سیکھو. ویسے بھی بزنس از بزنس اینڈ کپ آف دی ٹی از کپ آف دی ٹی. مطلب اگر میں تیری مدد کروں تو مجھے بدلے میں کیا ملے گا؟ حنین نے منہ چھڑانے والی ایموجی کے ساتھ جواب دیا. ذرا بالکل ٹھیک کہتا ہے، قسم سے تو اب پہلے سے بھی زیادہ کمینہ ہو گیا ہے. دشمن اگر سارا زمانہ ہو مگر بندے کا یار نسلی ہو تو وہ اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتا. دبیر نے غصے والی ایموجی کے ساتھ رپلائی کیا. اچھا جی، جذباتی اٹیک. میں کوئی تیری معشوق نہیں جو اس جملے سے پھنس جاؤں گی. پہلے میرے ساتھ ڈیل کر. حنین کے جواب پر دبیر کو سچ مچ بہت غصہ آ گیا. مجھے سمجھ نہیں آتی تجھ جیسے انسان کو حمین اور موسیٰ جیسے فرما بردار اور ذمہ دار بیٹے کیسے مل گئے. پہلے تو نے انکل کے سر پر عیش کی اور اب بیٹوں کے سر پر کر رہا ہے. ویلے نکمے انسان. دبیر نے دل کی بھڑاس نکالی. اوئے بیگم کا غصہ مجھ پر نہ نکال. ایک ہی زن مرید کافی ہیں، تو نہ بن. اور ہاں، مجھ سے جیلس ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ شیر کھورے کی شیرنی ہی دیتا ہے. مطلب جب مجھے فارغ رہنا پسند ہے تو پھر اللہ نے مجھے فارغ ہی رکھا ہوا ہے. حنین نے دبیر کو چڑھایا. تو ثابت ہوا تو میری مدد نہیں کرے گا. دبیر کے میسج کے جواب میں حنین نے لکھا، میں کوئی 1112 ہوں جو تو ایک کال کرے اور میں سائرن دیتا حاضر ہو جاؤں؟ یا الادین کا چراغ کا جن ہوں؟ اتنا فارغ نہیں ہوں میں. میری اپنی ذاتی مصروفیات بھی ہوتی ہیں. آج میں نے نرمین کے ساتھ دن گزارنا ہے، سمجھے؟ تو اتنا فارغ نہیں بلکہ بالکل فارغ ہے. دوسرا تو 1112 نہیں بلکہ جن ہے، جن. دبیر کے جواب پر حنین نے اسے مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کیا اور میسج ٹائپ کیا. چل ایڈریس بتا، آتا ہوں. رامین مارکیٹ میں گھوم گھوم کر تھک گئی تھی مگر اسے اپنے مطلب کا کوئی گفٹ نہیں ملا جو وہ ہبا کو اس کی سالگرہ پر دیتی. اگر تم کہو تو میں تمہیں اپنی خدمات بلا معاوضہ پیش کر سکتا ہوں. حمین جو اسے پوری مارکیٹ گھما چکا تھا اس کا مایوس چہرہ دیکھ کر بولا. اتنی دیر سے میں تھک رہی ہوں، آپ پہلے آفر نہیں مار سکتے تھے؟ رامین نے منہ بنا کر حمین کو دیکھا. میرا اصول ہے جب تک لڑکی خود مدد نہ مانگے اس کی مدد نہ کی جائے. اور شانی اچکاتا ایک بیبی ٹوائے شاپ میں گھس گیا. حد ہے بھائی، مجھے ہبا کے لیے گفٹ لینا ہے، کسی بچے کے لیے نہیں. رامین نے جب حمین کو شاپ میں گھستے دیکھا تو چیخ پڑی. تمہیں ہبا بڑی لگتی ہے؟ حمین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھما کر رامین کو دیکھا اور ایک گفٹ پیکٹ اٹھا کر کاؤنٹر پر رکھتے ہوئے سیل بوائے کو پیک کرنے کو کہا. میں یہ گفٹ کروں گی اسے؟ رامین نے پیکٹ کو دیکھ کر ایسی شکل بنائی کہ حمین مسکرانے پر مجبور ہو گیا. سچ میں بہت مزہ آئے گا، لکھ لو. بلکہ ایسا کرنا جب ہبا یہ گفٹ کھول رہی ہو تو تم اس کی ویڈیو بنا لینا. حمین کے جواب پر پہلے رامین نے غور سے گفٹ کو دیکھا جو سیل بوائے پیک کر رہا تھا اور پھر حمین کی شرارت سمجھ کر مسکرانے لگی. بھائی آپ بھی نا، قسم سے بہت مزہ آئے گا. حمین نے سر کو خم دے کر رامین کی داد وصول کی اور سیل بوائے کو پیمنٹ کرتے ہوئے گفٹ پیک شدہ رامین کے حوالے کر دیا. حمین اپنے آفس سے نکل کر پارکنگ کی طرف بڑھ رہا تھا جب کچھ مشکوک لوگوں کو زرناب سے کوریڈور میں بحث کرتا دیکھ کر رک گیا. حمین نے اپنے پی اے کو فائلز اور لیپ ٹاپ گاڑی میں رکھنے کا کہا اور خود زرناب کی طرف بڑھ گیا. میں آپ کو آگے ہی بتا چکی ہوں کہ میں اس قسم کے کیسز نہیں لیتی، پھر آپ اپنا اور میرا ٹائم کیوں خراب کر رہے ہیں؟ اتنی بڑی کچہری میں آپ کو کوئی وکیل نہیں مل رہا؟ حیرت ہے. کیا مسئلہ ہے؟ کیوں آپ لوگ میڈم کو پریشان کر رہی ہیں جب وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ ایسے کیس نہیں لیتی تو ضد کرنے کا مقصد؟ حمین کی آواز پر سب اس کی طرف متوجہ ہو گئے اور زرناب کے چہرے پر بھی اطمینان کے تاثرات ابھرے. ہمارے باس چاہتے ہیں کہ ان کا کیس مس زرناب لڑیں. ہم منہ مانگی فیس ادا کرنے کو تیار ہیں. ان لوگوں میں سے ایک شخص کو دیکھنے میں کافی سلجھا ہوا لگ رہا تھا بولا. اور اگر یہ کیس نہ لیں تو؟ حمین نے جان بوجھ کر اپنا جملہ ادھورا چھوڑا. تو ان کو اندازہ نہیں ہے اور نہ ہی آپ کو کہ کتنا نقصان ہوگا. اوہ ریئلی؟ پھر تو یہ کیس کبھی نہیں لیں گی. میں بھی تو دیکھوں کتنا دم ہے تمہارے باس میں. سوچ لیں مسٹر حمین، ہم سے پنگا مہنگا بھی پڑ سکتا ہے مس زرناب کو. بڑے ذو معنی انداز میں جملہ بولا گیا تھا. کسی سیانی نے کیا خوب کہا ہے، آسمان کی چیل، چوکھٹ کے کیل اور کورٹ کے وکیل سے اللہ بچائے، ننگا کر کے چھوڑتے ہیں. اور ہاں، دوبارہ دھمکی دینے کا سوچنا بھی مت، کیونکہ میں لوگوں کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم کر دیتا ہوں. چلو جناب.
हमान कहते साथ ही पलटा और जरनाब भी उन लोगों पर एक नज़र मारती पार्किंग की तरफ बढ़ गई। तुम लड़कियों का यही मसला होता है, ये नहीं लेना वो नहीं लेना, मुझे वो कलर चाहिए, ये तो स्टाइलिश नहीं लग रहा, ये अच्छा नहीं है वगैरह। तुम एक वकील हो, केस देखो, मुंह मांगी फीस लो और बस। तुम्हें इससे क्या लेना देना है कि कौन सही है और कौन गलत। हमैन ने अपनी गाड़ी के साथ टेक लगाते हुए जरनाब से कहा, जो अपनी गाड़ी में फाइल्स रख रही थी। सॉरी, मेरी सोच आप जैसी नहीं। मैं सिर्फ औरतों के केस लड़ती हूँ। मेरा सिर्फ एक मकसद है, मजलूम औरतों, बच्चियों के साथ ज्यादती करने वालों को सजा मिले और बस। और अगर इस चक्कर में किसी मासूम वकील को भी सजा हो जाए तो? जनाब के जवाब पर हमैन ने बड़ी मस्कीन शक्ल बनाकर कहा, मासूम और आप? जोक ऑफ द डे। मिस जनाब, आप एक गंदे, बोसीदा और गले सड़े सिस्टम को ठीक नहीं कर सकती, और जब आप कुछ कर नहीं सकती तो बेहतर है कि आराम से घर बैठे शादी करें और किसी मासूम का जीना हराम करें। आखिरी जुमला हमैन ने मुस्कुराते हुए कहा और गाड़ी का पिछला दरवाजा जनाब के लिए खोल दिया, क्योंकि उसका ड्राइवर अब ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका था। मैं कुत्तों के भौंकने का नोटिस नहीं लेती, और शादी तो मैं वाकई ही किसी मासूम से करूंगी। पॉइंट टू बी नोटेड, योर ऑनर। जनाब कहती हुई गाड़ी में बैठ गई, जबकि हमैन ने दरवाजा बंद करके अंदर झांकते हुए कहा, अशरफुल मखलूकात ने जब भी वफादारी जाहिर करनी हो वो इसी कुत्ते की मिसाल देता है, मगर कुत्ता वफादार होने के साथ साथ खतरनाक भी है। पर याद रखो, सब कुत्ते भौंकते नहीं हैं, कुछ काटते भी हैं, सोचना जरूर। रही बात यह कि तुम किसी मासूम से शादी करोगी, तो मुझे उस मासूम से पूरी हमदर्दी है। हमैन ने पीछे होते हुए गाड़ी को रास्ता दिया, जबकि जनाब बैक मिरर में अपनी गाड़ी से टेक लगाए, दोनों हाथों को सीने पर बांधे खड़ा देखकर मुस्कुरा दी। मासूम, जनाब ने जेरे रब दोहराया। बैडमिंटन खेलते हुए रामीन की कोहनी पर चोट आ गई थी। अगर मैं घर गई तो मामा बाबा बहुत परेशान हो जाएंगे। रामीन ने अपने मोबाइल से हाला को मैसेज किया, आंटी आप कहाँ हैं, घर या हॉस्पिटल? क्योंकि हाला का क्लिनिक रामीन के स्पोर्ट्स क्लब से नजदीक था। रामीन, मैं तो आज घर पर हूँ, मगर इर्तिजा अभी क्लिनिक ही होगा, खैरियत है ना? जी आंटी, सब खैरियत है, वो खेलते हुए थोड़ी सी चोट आ गई थी, सोचा बैंडेज करवा लूं। इर्तिजा का नाम सुनकर रामीन की तबीयत बाग बाग हो गई, क्योंकि उसे तंग करके रामीन को बहुत मजा आता था। ठीक है, मैं क्लिनिक चली जाती हूँ, मगर आप मेरी चोट का मामा बाबा से जिक्र मत करना। रामीन ने मैसेज टाइप करके मोबाइल अपनी पॉकेट में रखा। मूसा अपने कमरे में बैठा फाइलों से सर खपा रहा था, जब नरमीन ने अंदर दाखिल होते हुए उसे पुकारा, मूसा अपने लिए भी टाइम निकाला करो, हर वक्त काम अच्छा नहीं होता, घर से ऑफिस और ऑफिस से घर, ये भी कोई जिंदगी है? हमैन को देखो, और तो और अपने बाबा को ही देख लो, अभी तक कितने जिंदा दिल हैं। हुनैन के जिक्र पर खुद ब खुद नरमीन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। आप जानती तो हैं कि मेरा कोई दोस्त नहीं है, फिर मुझे शुरू से ही तन्हा रहने की आदत है। मूसा ने सारी फाइल्स एक साइड पर करते हुए सारी तवज्जो नरमीन की तरफ की। फिर ऐसा करते हैं, तुम्हारी शादी कर देते हैं ताकि तुम्हारी आदत बदल जाए। मामा, आप पहले भाई की शादी करें, फिर मेरा सोचना। उस शैतान की शादी उसका बाप या वो खुद करेगा, उसकी दुल्हन लाना मेरे बस की बात नहीं। फिर दोनों माँ बेटे हंसने लगे। रामीन क्लिनिक में बैठी बैठी बोर हो गई थी, क्योंकि आज मरीजों का काफी रश था, इसीलिए वो इर्तिजा को तंग नहीं कर सकती थी। इर्तिजा भी वक्फे वक्फे से रामीन को देख रहा था, क्योंकि खामोश बैठना, वो भी शरारत के बगैर, ये उसकी नेचर के खिलाफ था। शुक्र है बारी आई, अगर कुछ देर और लगती तो मैंने चले जाना था, प्लस आंटी हाला को आपकी शिकायत भी करनी थी। चोट कैसे लगी? इर्तिजा ने रामीन की बात को इग्नोर करते हुए पूछा। कुछ ज्यादा जल्दी नहीं पूछ लिया? इतनी जल्दी किस बात की है? आराम से सारे मरीजों को फारिग करके क्लिनिक बंद करते हुए पूछ लेना था। रामीन ने गुस्से और नाराजगी के मिले जुले लहजे में जवाब दिया, भाई ये क्लिनिक है, घर नहीं है जहां हम अपनी मर्जी कर लें। अब जो मरीज पहले आया है वही पहले चेक होगा, उसे छोड़कर मैं तुम्हें तो देख नहीं सकता। खैर, देख तो आप मुझे ही रहे थे मरीजों को छोड़कर। रामीन ने बैंडेज करते इर्तिजा की तरफ देखते हुए कहा, जिस पर वो मुस्कुराने लगा। हाँ, मैं देख रहा था जंगली बिल्ली कैसे इतने आराम से बैठी हुई है, जो कि उसके लिए एक नामुमकिन बात है। खामोशी और रामीन, ये दोनों अल्फाज मुतजाद हैं। चलो शाबाश, अब अच्छे बच्चों की तरह एक टीका भी लगवा लो। शुक्र है डॉक्टर ये नहीं कहते,
کھلے پیسے نہیں ہیں، ایک اور انجیکشن لگا دوں؟ جیسے ہی رامین نے اپنا بازو ملتے ہوئے یہ الفاظ کہے، بے ساختہ ارتضیٰ کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ پتہ چلتا ہے کہ تم انکل حنین کی بیٹی ہو، مگر آپ کا بالکل پتہ نہیں چلتا کہ دبیر انکل کے بیٹے ہیں۔ اپنا بیگ اٹھاتے کمال بے نیازی سے کمنٹ پاس کیے گئے۔ مطلب؟ ارتضیٰ نے میڈیسن لکھتے ہوئے قدرے حیرت سے پوچھا۔ الفاظ جو بھی ہوں، جیسے بھی ہوں، لوگ مطلب ہمیشہ اپنی مرضی کا نکالتے ہیں، آپ بھی یہی کریں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ رامین کہتی ہوئی ٹیبل سے پیپر لیتی باہر کی طرف چل پڑی، مگر پھر کچھ سوچ کر مڑی۔ میں اتنی دیر سے بور ہو رہی تھی، آپ کم از کم مجھے کوئی نظم ہی سنا دیتے۔ میں ڈاکٹر ہوں بی بی، کوئی شاعر نہیں جو تمہیں نظم سناؤں۔ حیرت ہے، مجھے دیکھ کر بھی آپ کو شاعری نہیں آتی؟ آتی ہے، سناؤں؟ نیکی اور پوچھ پوچھ، رامین نے فوراً ارتضیٰ کو جواب دیا۔ ایک بلی موٹی تازی تھی، وہ مزے سے ڈنگ ڈونگ کھاتی تھی۔ ارتضیٰ اب رامین کے تاثرات دیکھ کر مسکرا رہا تھا، جبکہ رامین اسے خشمگی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، جیسے بلی اپنے شکار کو شکار سے پہلے دیکھتی ہے۔ حذیفہ اب تقریباً روز ہی اس لڑکی سے بات کرتا تھا، مگر ابھی تک اس کا نام نہیں پوچھا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ اپنے روم سے باہر آیا اور اس کا نمبر ڈائل کیا۔ وہ کبھی بھی پہلی بار کال کرنے پر فون نہیں اٹھاتی تھی، اب بھی ایسا ہی ہوا۔ تم پہلی بار کال کیوں نہیں اٹینڈ کرتی؟ کم از کم 2 یا 3 بار فون کرو تو تب جا کر کہیں جناب کی آواز سننے کو ملتی ہے۔ حذیفہ نے گلہ کیا۔ میرا ایک اصول ہے لیفٹیننٹ صاحب، وہ یہ کہ جسے آپ سے بات کرنے کی چاہت ہوگی وہ بار بار فون کرے گا، اور جو نہ کرے اسے کوئی چاہت نہیں۔ تمہیں چاہ نہیں، ہمیں پرواہ نہیں، معصومیت بھری آواز میں دوسری طرف سے جواب موصول ہوا۔ پتہ تم بہت معصوم ہو، میں نے سوچا ہے تمہارا نام مس معصومہ رکھ دیا جائے۔ تم نے تو اپنا نام بتانا نہیں، کیسا لگا نام؟ حذیفہ کی پوچھنے پر وہ ہنسنے لگی۔ اچھا ہے، پر آپ کی معلومات کے لیے عرض ہے میں معصوم نہیں۔ تم نے مجھے کبھی اپنے بارے میں کچھ بتایا نہیں اور مجھ سے سب پوچھ لیا، یہ غلط بات ہے۔ میں ایک عام سی لڑکی ہوں اور بالکل معمولی فیملی سے تعلق رکھتی ہوں، پھر کیا بتاؤں اپنے بارے میں؟ کچھ ہے ہی نہیں بتانے کے لائق۔ جبکہ آپ کی فیملی امیر کبیر، نوبل اور بہت زندہ دل ہے، اوپر سے سونے پر سہاگا۔ آپ آرمی آفیسر ہیں، مجھے آپ اور آپ کی فیملی کے بارے میں جان کر بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ آرمی ایویشن کیوں نہیں جوائن کرتے؟ پتہ مجھے ایویشن بہت پسند ہے، خاص طور پر ہیلی کاپٹر۔ ہمارے گھر کی بیک سائڈ پر آرمی بیس ہے اور رن وے بھی بالکل کلیئر نظر آتا ہے۔ میں بچپن سے ہیلی کاپٹر اڑتے اور لینڈ کرتے دیکھتی آئی ہوں، میرا بھی دل کرتا ہے ہیلی کاپٹر اڑانے کو۔ اگر میں لڑکا ہوتی تو یقیناً آرمی ایویشن میں ہوتی۔ وہ نان سٹاپ بولے جا رہی تھی اور حذیفہ اسے پورے انہماک سے سن رہا تھا۔ حالانکہ وہ واقعی ہی ایک عام سی لڑکی تھی، اس میں کچھ خاص نہ تھا، پھر بھی حذیفہ کو اس سے بات کر کے بہت اچھا لگنے لگا۔ شاید اس کی وجہ اس لڑکی کی صاف کوئی تھی۔ ایک سوال پوچھوں؟ اچانک بات کرتے کرتے اس نے حذیفہ سے پوچھا۔ ایک نہیں، 2 3 4 جتنے مرضی پوچھو، میں اس وقت بالکل فری ہوں۔ حذیفہ نے اپنے کمرے کے باہر سیڑھیوں پر بیٹھتے ہوئے جواب دیا۔ نمبر 1، اگر نارنجی رنگ نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ نمبر 2، گاڑیاں کس کام آتی ہیں؟ نمبر 3، فون کا کیا فائدہ ہے؟ حذیفہ اس کے سوال سن کر ہنس پڑا۔ بریکٹ، لڑکی یہ کیا پوچھا ہے جلی؟ نمبر 1، اگر نارنجی رنگ نہ ہوتا تو لڑکیاں اس رنگ کے دوپٹے کیسے لیتی؟ نمبر 2، گاڑیاں نہ ہوتی تو بچے اسکول کیسے جاتے؟ نمبر 3، اور فون کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ میں اس برف پوش پہاڑوں کے درمیان بیٹھ کر تمہاری آواز سن سکتا ہوں۔ بس کہ کچھ اور؟ حذیفہ کے جواب پر دوسری طرف خاموشی چھا گئی اور پھر فون بند ہو گیا۔ اکثر ایسا ہی ہوتا تھا کہ بات کرتے کرتے فون بند ہو جاتا، اب بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ حذیفہ کچھ دیر فون سکرین کو گھورتا رہا، پھر اٹھ کر روم میں واپس چلا گیا۔ یار، میں نے سوچا کیوں نہ آج تمہارے ساتھ کچن میں دن گزاروں، بلکہ یہ کہنا زیادہ درست ہوگا کہ تمہیں کھانا پکانا سکھاؤں۔ تم نے مجھے 25 سال تک روایتی کھانے کھلا کھلا کر موٹا کرنے کی جو ناکام کوشش کی ہے وہ مجھے کچھ خاص پسند نہیں آئی، اسی لیے میں نے سوچا جہاں تمہیں اتنا کچھ سکھایا ہے وہاں کھانا پکانا بھی سکھا دوں۔ حنین نے اپنی گول مٹول آنکھوں میں شرارت بھرتے ہوئے شیلف سے ٹیک لگائی، جبکہ نرمین کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھرے۔ تم اور مجھے سکھاؤ گے، وہ بھی کھانا پکانا؟
मेरे ख्याल से मिस्टर हुनैन तुम कुछ गलत बोल गए हो। कहना तुम ये चाह रहे थे कि तुम मुझे लोगों का दिमाग पकाना सिखाओगे, है ना? नरमीन ने हमायती नजरों से हुनैन को देखा। उस दिन भी मैंने तुम्हें मना किया था कि मुझसे पंगा न लिया करो, मगर तुम्हें तो असर ही नहीं होता, लिहाजा अब सजा के लिए तैयार हो जाओ। हुनैन ने फ्रिज से टमाटर निकालते हुए नरमीन को धमकी दी, जिसका काफी असर भी हुआ। हुनैन प्लीज, मुझे मूसा के लिए वेजिटेबल सूप बनाना है, इसीलिए तुम अपना सजा वाला प्रोग्राम आज कैंसिल कर दो। नरमीन ने सब्जियां काटते हुए जवाब दिया। क्यों जी, सिर्फ आपका साहबजादा सूप पी सकता है, मुझे और हम्मैन को डॉक्टर ने मना किया है, हम क्यों नहीं पी सकते? हुनैन ने टमाटर दोनों हाथों में उछालते हुए पूछा। हम्मैन और तुम्हें चिकन सूप पसंद है, जो इस घर में तकरीबन रोज ही बनता है, जबकि मूसा को वेजिटेबल सूप पसंद है, जो इस घर में बनता नहीं। मैंने सोचा आज उसकी बर्थडे है, तो क्यों ना मैं अपने हाथों से उसकी पसंद का सूप बनाऊं। नरमीन ने जवाब दिया तो हुनैन ने फिर से टमाटर उछाल कर कहा, नरमीन बच्चे, अपने उस्ताद से होशियारियां नहीं, वो सिर्फ तुम्हारा नहीं मेरा भी बेटा है, इसीलिए सूप आज मैं बनाऊंगा। हुनैन तंग न करो, टमाटर इधर दो। नरमीन ने हुनैन से टमाटर लेने को हाथ बढ़ाया। अगर तुम ये कहो कि बिन तुम्हारे नहीं गुजारा, तो ये गोल मटोल प्यारा सा टमाटर तुम्हारा। वाह वाह वाह। हुनैन ने खुद ही खुद को दाद दी। क्या शायरी करता है तू हुनैन। अगर मैं कह दूं बिन तुम्हारे नहीं मेरा गुजारा, तो आज सूप बनाने का इरादा कैंसिल तुम्हारा। अब भी कहो वाह वाह वाह। नरमीन ने हुनैन की नकल उतारी। जनाब, इसे शायरी नहीं बकवास करना कहते हैं, जो आप यूनी के जमाने से ही बहुत अच्छी करते आए हैं। जबकि हुनैन हैरत से नरमीन को देख रहा था। छा गई हो यार, मुझे तो आज अपने ऊपर फख्र हो रहा है। क्या थी तुम और क्या बना दिया है मैंने। मैं सदके वारी हुनैन तेरे। हुनैन खुद पर प्याज टमाटर गाजर वार रहा था, जबकि नरमीन हंस रही थी। तबीर अपने कमरे में काफी देर से कुछ तलाश कर रहा था, जब हाला को अंदर आता देखकर रुक गया। मुझे तुम माफ नहीं कर सकती? मतलब? हाला ने जानबूझकर अनजान बनते हुए पूछा। मतलब तुम अच्छी तरह समझ रही हो, ये रोज रोज कमरे की सेटिंग बदलना जरूरी है। मैं अपनी चीजें कहीं और रखता हूँ, मगर सेटिंग के चक्कर में मिलती कहीं और हैं। कल वो टेबल जो आज यहाँ से वहां शिफ्ट हो गया है, उस पर मैंने एक जरूरी फाइल रखी थी, जो अब मुझे नहीं मिल रही। दबीर ने एक कोने में पड़े टेबल की तरफ इशारा करते हुए कहा, देखो, अगर मैं फर्नीचर बदलूं तो भी तुम्हें मसला होता है। अब अगर मैंने हुनैन के कहने पर फर्नीचर की जगह सेटिंग बदल दी है, तो भी तुम्हें मसला है। हालांकि देखो, सिर्फ सेटिंग बदलने से कमरे की लुक कितनी अच्छी लग रही है। हालांकि जवाब पर दबीर ने मुंह बनाकर पहले कमरे को देखा और फिर हुनैन का नंबर मिलाने लगा। मैं जरा चेंज कर लूं, फिर तुम्हें फाइल तलाश करके देती हूँ। हाला कहती हुई वॉशरूम की तरफ बढ़ गई, जबकि दबीर टेरेस पर कान के साथ मोबाइल लगाए खड़ा हो गया। मेरी जिंदगी में मसले पैदा करने के लिए तू अकेला ही काफी है। बराए मेहरबानी हाला को अपनी टीम से निकाल दे, ताकि मेरी आत्मा को शांति मिले, वरना याद रख, मैं बदरूप बनकर भटकता रहूंगा और तेरी जिंदगी भी अजाब कर दूंगा। कॉल अटेंड होते ही दबीर ने अपना दुखड़ा रो दिया। हुनैन तो अभी सो रहा है, तुम इतने गुस्से में क्यों हो? फिर क्या किया है इसने? नरमीन की आवाज पर दबीर के तने असाब ढीले पड़ गए। कुछ नहीं हुआ, क्योंकि खुद से हुनैन का गुजारा नहीं होता जब तक ज्यादा सा कुछ ना हो जाए। मतलब? नरमीन ने पहलू में लेटे हुनैन पर एक नजर डाली, जो दुनिया से बेखबर सो रहा था। नरमीन बीबी, तुम्हारे शौहर का छोटी मोटी गड़बड़ से गुजारा नहीं होता जब तक वह छोटी गड़बड़ को टाइटैनिक न बना ले। मैंने दरख्वास्त की थी कि हाला रोज रोज फर्नीचर बदलती है, उसे समझाए। इस बात का उसने मुझसे बाकायदा तौर पर मुआवजा भी लिया। सच में? नरमीन को यकीन नहीं आया। जी, अब पहले से ज्यादा कमीना हो गया है। मैं ज़रियाब की इस बात पर ईमान ले आया हूँ। अच्छा फिर? सुबह सुबह नरमीन को दोपहर का कोसना अच्छा नहीं लग रहा था। फिर वो कहते हैं ना, आसमान से गिरा और खजूर में अटका। अब हाला रोज सेटिंग बदल देती है। बड़ी मुश्किल से मैं एक सेटिंग का आदी होता हूँ। इतनी देर में इस सेटिंग की जगह दूसरी सेटिंग ले लेती है। बकौल उसके ये आइडिया हुनैन ने उसे दिया है। तो तुम हाला को समझाओ ना। नरमीन ने प्यार से हुनैन के बाल माथे से पीछे करते हुए जवाब दिया। तुम आज तक हुनैन को समझा सकी हो जो मैं हाला को समझाऊं?
کچھ روحیں زمین پر صرف تنگ کرنے آتی ہیں، جیسے حالہ، حنین، حذیفہ اور بڑی معذرت کے ساتھ تم لوگوں کا، بلکہ ہم سب کا لاڈلا حمین۔ دبیر نے کہتے ساتھ ہی فون بند کر دیا، جس سے نرمین کو اس کے غصے کا اندازہ ہوا۔ مجھے تو آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ حنین جان بوجھ کر ایسی حرکتیں کرتا ہے یا اس سے خود بخود ایسا ہو جاتا ہے۔ گیٹ پر کون ہے؟ اتنا شور کر رہا ہے گیٹ کیپر، ذرا جا کر دیکھو ہبا۔ اطرت نے کچن سے آواز لگائی۔ ہونا کس نے ہے بی بی؟ ایک ہی تو ہے، آفت کی پڑیا جب آتی ہے تبھی لڑتی ہے اس بیچارے گیٹ کیپر سے، اور لڑنے کی وجہ 100 سال پرانی۔ گیٹ جلدی کیوں نہیں کھولا؟ سریا بیگم نے تخت پوش پر بیٹھے بیٹھے رامین پر تبصرہ کیا۔ ارے پھپھو، ایسی بھی کوئی بات نہیں، وہ بھی جان بوجھ کر رامین کی گاڑی کے لیے گیٹ جلدی نہیں کھولتا۔ اطرت نے فوراً رامین کا دفاع کیا۔ حنین کی بیٹی کے لیے کوئی کچھ کہے یہ بات اسے گوارا نہیں۔ کمرے سے نکلتے کونین نے بات سنتے ہی جواب دیا اور خود اماں کے پاس بیٹھ گیا۔ اتنی دیر میں رامین اور ہبا لاؤنج میں داخل ہوئیں۔ ارے لڑکی، تو کبھی خاموشی سے نہیں آ سکتی؟ اس بیچارے سے خواہ مخواہ کا بیر ہے تجھے۔ اماں بھی نے اطرت کو نظر انداز کرتے ہوئے رامین سے کہا۔ دادو، میں کہاں کسی کو کچھ کہتی ہوں، وہی میری گاڑی کے لیے گیٹ نہیں کھولتا۔ اطرت نے رامین کے سر پر پیار سے بوسہ دیا۔ بابا ٹھیک ہیں تمہارے؟ اس شیطان کو کیا ہونا ہے؟ جواب اطرت کی بجائے کونین کی طرف سے آیا، جو اسے تپا کر اندر کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ آپ کو تو میں بعد میں دیکھوں گی، اطرت دل میں کہتی ہوئی رامین کی طرف متوجہ ہو گئی۔ یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ ہبا نے گفٹ بیگ کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یار تیری سالگرہ کا گفٹ ہے، پتا میں نے اور بھائی نے پورے 3 گھنٹے کی محنت کے بعد خریدا ہے۔ رامین نے گفٹ ہبا کی طرف بڑھاتے ہوئے بڑے فخریہ انداز میں بتایا۔ تمہیں میری سالگرہ یاد تھی؟ میں سمجھی تم بھول گئی۔ شکریہ۔ ارے میں کیسے بھول سکتی ہوں تمہاری سالگرہ؟ 11 کو تمہاری ہوتی ہے اور 12 کو موسیٰ بھائی کی۔ اور شکریہ گفٹ دیکھ کر کہنا میرا اور بھائی کا۔ میں موبائل سے تمہاری ویڈیو بناتی ہوں، تم گفٹ کھولو۔ ہبا نے جلدی سے ریپنگ شیٹ اتار کر گفٹ کھولا، مگر جیسے ہی گفٹ کھلا پورا گھر ہبا کی چیخ سے گونج اٹھا۔ سب ہکا بکا ہبا کو دیکھ رہے تھے، جو صوفے پر چڑھی چیخ مارنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھ منہ پر رکھے دور پڑے گفٹ کو گھڑ رہی تھی، اور رامین کا ہنس ہنس کر برا حال تھا۔ جتنی دیر میں اطرت کو معاملے کی سمجھ آئی، گھر میں بلی چوہے کا کھیل شروع ہو چکا تھا۔ قسم سے ہبا، یہ چوہا کھلونا ہے، اصلی نہیں ہے، اور بھائی نے خریدا تھا، میں نے نہیں۔ رامین بولتی جا رہی تھی اور ہبا اس سے موبائل چھیننے کی کوشش میں اس کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ زریاب چیئر پر بیٹھا کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا جب زرناب کمرے میں داخل ہوئی۔ بالکل پاگل ہے، مجھے تو کہیں سے بھی وہ پڑھا لکھا نہیں لگتا۔ زرناب بولتے بولتے زریاب کے پاس پڑے کاؤچ پر بیٹھ کر ہیٹر سے اپنے ہاتھ سیکنے لگی۔ کیوں موڈ خراب ہے ہماری لاڈلی کا؟ زریاب نے پیار سے زرناب کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ اس کا موڈ آن کب ہوتا ہے؟ جب دیکھو آفی ملتا ہے، کم از کم مجھے تو۔ ماہنور نے کافی والی ٹرے ٹیبل پر رکھتے ہوئے جواب دیا۔ ایسی تو کوئی بات نہیں ماما۔ زرناب نے کافی کا مگ ہاتھ میں لیتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا، کس نے تمہیں تنگ کیا ہے؟ اس کا نام بتاؤ، ہم ابھی اس کی خبر لیتے ہیں۔ زریاب نے کافی کا سپ لیتے ہوئے پوچھا۔ اس سے پہلے کہ زرناب جواب دیتی، نوکر نے آ کر حمین کے آنے کی اطلاع دی، جس سے ماہنور کے چہرے پر رونق آ گئی، جبکہ زرناب کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ اسی کمینے کی بات کر رہی تھی، سچی بہت تنگ کیا ہوا ہے۔ کس نے تنگ کیا ہے؟ بیرسٹر زرناب علی خان کو۔ حمین نے اندر آتے ہوئے زرناب کی بات سن کر جواب دیا، جبکہ ماہنور اور زریاب اسے اٹھ کر ملے۔ کتنے دنوں بعد آئے ہو، میں نے کتنے فون کیے اور تم آج شکل دکھا رہے ہو؟ ماہنور نے شکوہ کیا۔ بس آنٹی، ٹائم ہی نہیں ملتا، آپ زرناب سے پوچھ لیں کتنا مصروف ہوتا ہوں میں۔ آنکھوں اور چہرے پر شرارت نمایاں تھی، جس نے زرناب کو مزید تپا دیا۔ مجھے کیا پتا کہ تم کتنے مصروف ہو، میں کوئی تمہاری پیے ہوں؟ بری بات، یہ کس طرح بات کر رہی ہو؟ ماہنور کا زرناب کو اس طرح جواب دینا بالکل پسند نہیں آیا، اور حمین معصوم نظروں سے زرناب کو دیکھ رہا تھا۔ ارے بھائی لڑا کم کرو، مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ دونوں ایک ہی فیلڈ میں ہو کے پھر بھی تمہاری آپس میں نہیں بنتی۔ زریاب نے دونوں کو دیکھتے ہوئے صلح کی راہ نکالی۔ آپ کمال کی باتیں کرتے ہیں، میں اور لڑائی دو متضاد باتیں ہیں۔ مجھے تو لڑنا پسند ہی نہیں، اور عورتوں سے لڑنا، توبہ کریں توبہ، یہ تو بڑی ہی گھٹیا حرکت ہے۔ حمین نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ بکواس کر رہا ہے سچی بابا جانی، اتنا تنگ کرتا ہے کہ اللہ کی پناہ۔
میرے ہر کیس میں جب تک اپنی ٹانگ نہ اڑا لے اسے سکون ہی نہیں ملتا۔ زرناب نے فوراً حمین کی شکایت زریاب کو لگائی۔ بری بات ہے صاحبزادے، بہنوں کو تنگ نہیں کرتے۔ جیسے ہی زریاب نے لفظ بہنوں استعمال کیا، زرناب اور حمین چیخ پڑے۔ بہنوں؟ بابا سائیں، میں اس کی بہن نہیں ہوں۔ اللہ نے مجھے اکلوتا پیدا کیا ہے اور میں بالکل اکلوتی ہوں۔ مگر مجھے تو حمین اپنا بیٹا لگتا ہے۔ ماہنور نے پیار سے حمین کو دیکھا۔ دنیا میں 2 لوگ ہی خوبصورت ہیں، ایک میں اور دوسری آپ۔ سچی آنٹی، آپ اتنی پیاری ہیں کہ آج کل کی لڑکیاں آپ کے آگے کافی پیتے نظر آتی ہیں۔ اوئے لڑکے، احتیاط سے، ہم بھی یہاں موجود ہیں۔ زریاب نے مسکرا کر ماہنور کی طرف دیکھا۔ کچھ لوگوں کی فطرت کتے کی دم جیسی ہوتی ہے، جتنا مرضی سمجھا لو مگر سمجھ نہیں آتی۔ زرناب کی بات پر ماہنور اور زریاب دونوں نے حیرت سے پہلے اسے اور پھر حمین کو دیکھا، جبکہ حمین بالکل نارمل انداز میں زریاب کو دیکھ رہا تھا۔ بریکٹ، زرناب کو تپانے کا مشن کامیابی سے مکمل ہو رہا تھا۔ میرے خیال سے ہمیں مونگ پھلی کھانی چاہیے، ہیٹر کے آگے بیٹھ کر اسے کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے، کیوں؟ زریاب نے بات بدلتے ہوئے مونگ پھلی والی باسکٹ ٹیبل سے اٹھا کر حمین کے آگے کی۔ نہیں انکل، شکریہ، اب میں چلتا ہوں۔ ویسے بھی مونگ پھلی اور آوارگی میں یہ خرابی ہے کہ بندہ انہیں ایک بار شروع کر دے تو سمجھ نہیں آتی ختم کیسے کرے۔ حذیفہ آج کل کافی زیادہ اس لڑکے کے بارے میں سوچنے لگا تھا۔ عجیب لڑکی ہے، اپنے بارے میں کچھ بتاتی ہی نہیں، بس مجھ سے میرے بارے میں پوچھتی رہتی ہے۔ اب بات نہیں کروں گا، یہ تو میرے حواسوں پر سوار ہوتی جا رہی ہے۔ وہ اپنے خیالوں میں گم تھا جب سٹاف نے آ کر سلیوٹ کیا۔ سلام صاحب۔ سلام، کیا بات ہے؟ صاحب آپ کی کال ہے۔ اچھا، آتا ہوں۔ حذیفہ بے دلی سے ٹیلی فون والے کمرے کی طرف بڑھ گیا، مگر جیسے ہی ریسیور کان کے ساتھ لگایا اس کی بوریت دور بھاگ گئی۔ کمینے، ہم نے تجھے فوج میں خود اپنے ہاتھوں سے رخصت کیا ہے، مگر تو ہمارے ساتھ ایسا سلوک کرے گا جیسے گھر سے بھاگی لڑکیاں کرتی ہیں۔ کوئی خیر خبر نہیں؟ پتہ کتنا مس کرتا ہوں میں تجھے۔ بتا کب چھٹیوں پر آ رہا ہے؟ حمین نے کوٹ کرسی پر رکھتے ہوئے اپنے شوز اتارے۔ فی الحال تو سرکار اوپر پہنچانے کا بندوبست کر رہی ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، تیرے جیسے انسان کے ساتھ یہی سلوک ہونا چاہیے، پر ایک آخری ملاقات تو بنتی ہے، کیا خیال ہے؟ حمین نے ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے اپنے آپ کو مرر میں دیکھا۔ جی امید تو ہے سرکار اوپر پہنچانے سے پہلے ایک بار آپ کا دیدار کروا دیں گے۔ ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں۔ حمین نے کہتے ہوئے فون بند کر دیا اور خود واش روم میں چلا گیا۔ حمین ابھی چیمبر میں داخل ہوا تھا اور بہت جلدی میں تھا، مگر بدقسمتی سے زرناب کے کیبن پر نظر پڑ گئی اور رات والا واقعہ پوری آب و تاب سے نظر کے سامنے گھوم گیا۔ حمین نے آج تک کسی کا ادھار نہیں رکھا تھا۔ مس زرناب علی خان، میری شکایتیں، وہ بھی اماں ابا سے۔ دل میں سوچتا ہوا زرناب کے کیبن کا دروازہ نوک کر کے اندر داخل ہو گیا۔ سیانے کہتے ہیں پنگا ہمیشہ اپنے برابر والے سے لینا چاہیے۔ زرناب جو اب مکمل مطمئن تھی کہ رات والے واقعے کے بعد کم از کم حمین مجھے اب تنگ نہیں کرے گا یا کرتے ہوئے 100 بار سوچے گا، اس کی آواز پر چونک پڑی۔ تم کیا چیز ہو حمین ملک؟ اپنے جذبات کنٹرول کرتے ہوئے اتنا ہی کہہ سکی۔ دعا دینے آیا تھا تمہیں۔ خدا محفوظ رکھے آپ کو تینوں بلاؤں سے، وکیلوں سے، حکیموں سے، حسینوں کی نگاہوں سے۔ حمین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھماتے ہوئے چڑا دینے والی مسکراہٹ سے ایک طرف زرناب کے لال ہوتے چہرے کو دیکھا اور جانے کے لیے مڑا، کیونکہ وہ جو آگ لگانے آیا تھا وہ فوراً لگ گئی تھی۔ کسی کی خاموشی کا یہ مطلب نہیں کہ اسے بولنا نہیں آتا، ہو سکتا ہے وہ تھپڑ مارنے پر یقین رکھتا ہو۔ زرناب کے الفاظوں نے باہر نکلتے ہوئے حمین کے قدم روک دیے۔ دوسرے اور سادہ الفاظ میں زرناب نے اپنی شامت کو خود آواز دی۔ ایک منٹ، کیا کہا آپ نے؟ ذرا دہرانا، میں نے ٹھیک سے سنا نہیں۔ حمین کہتا ہوا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ دیکھو میں اس وقت بحث کے موڈ پہ نہیں ہوں، سو پلیز لیو۔ اب تم منت کر رہی ہو تو چلا جاتا ہوں، مگر مجھ سے بات سوچ سمجھ کر کیا کرو۔ حمین انگلی سے وارن کرتا ہوا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ موسیٰ آج گھر میں داخل ہوا تو خلاف معمول کافی خاموشی اور اندھیرا تھا۔ موسیٰ نے گھڑی پر نظر مارتے ہوئے ملازم کو آواز دی، مگر کوئی آواز نہ آنے پر ٹی وی لاؤنج کی جانب بڑھ گیا۔ موم، کہاں ہیں آپ؟
موسیٰ نے سوئچ پر ہاتھ مارتے ہوئے زور سے نرمین کو پکارا. اسے سخت الجھن ہو رہی تھی. کیا مصیبت ہے؟ لائٹ کیوں آن نہیں ہو رہی؟ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا اسے اپنے پیچھے قدموں کی آواز سنائی دی. خبردار، حرکت کرنے کی کوشش کی تو جان سے جاؤ گے. چپ چاپ گھر کی بیک سائڈ پر چلو. موسیٰ نے اپنی کمر پر پسٹل کو محسوس کیا اور اس کی آنکھوں پر رومال باندھ دیا گیا. یا اللہ، خیر، ہمارے گھر میں واردات ناممکن، اتنی سخت سیکیورٹی کے باوجود، اور باقی سب گھر والے. موسیٰ چلتا جا رہا تھا اور ذہن عجیب وسوسوں کی لپیٹ میں تھا. ٹھیک ہے، 1 2 3 گو. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. آگے پھر وہ پورا ہیپی برتھ ڈے چلتا ہے. جیسے ہی آنکھوں سے پٹی اتاری، چاروں طرف روشنیاں ہی روشنیاں اور پھولوں سے زبردست ڈیکوریشن کی گئی تھی. موسیٰ کی فیملی کے علاوہ زریاب، دبیر اور کونین کی فیملیز بھی موجود تھیں. سب لوگوں نے مل کر موسیٰ کو سالگرہ کی مبارکباد دی. موسیٰ نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو نقاب پوش شخص مسکرا رہا تھا. کیسا لگا سرپرائز؟ کون ہو تم؟ میں تمہیں پہچان نہیں سکا. موسیٰ نے حیرت سے پوچھا. اس کے پوچھنے پر حنین ہنسا اور آگے بڑھ کر نقاب اتار دیا. حذیفہ؟ موسیٰ نے چیختے ہوئے حذیفہ کو گلے لگایا. بٹ اے بیوٹیفل سرپرائز. آج تیری سالگرہ ہے، دیکھو ہم کو یاد ہے نا؟ حذیفہ نے الگ ہوتے ہوئے کہا. زرتاشے کے جب سے ماں باپ فوت ہو گئے تھے تب سے وہ اپنے چچا اور اس کی فیملی کے ظلم برداشت کر رہی تھی. آج بھی معمولی بات پر چچی نے اسے بہت مارا تھا. ہمیشہ کی طرح سزا کے طور پر سارا دن کتے کے کمرے میں بند کر دیا. کتا کیونکہ پالتو تھا اسی لیے وہ زرتاشے کو کچھ نہیں کہتا تھا، مگر اس کے بدبودار کمرے میں بھوکے پیاسے دن گزارنا کسی عذاب سے کم نہ تھا. پیارے اللہ جی، اگر آپ نے میرے ماں باپ کو اپنے پاس بلا لیا ہے تو مجھے بھی بلا لیں. اس دنیا میں کسی کو میری ضرورت نہیں. سوچتے سوچتے کب اسے نیند آ گئی اسے خود بھی پتہ نہ چلا. مگر سونے کا یہ فائدہ ہوا کہ سوتے ہی وہ دوبارہ اپنی عالی شان حویلی میں پہنچ گئی، جہاں اس کی مرضی کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا تھا. اس وقت سب کزنز دائرے کی صورت میں بیٹھے آگ سیک رہے تھے کہ حنین کے ذہن میں ایک شرارت آئی. تم لوگ کیا بوڑھوں کی طرح بیٹھے ہو؟ اشارہ زریاب اور دبیر کی طرف تھا. کچھ ہلا گلا کرو. مثلاً حمین نے اپنی گول مچول آنکھوں کو گھما کر کہا. مثلاً کوئی ٹپے ماہیے گالو یا کہاوتیں ہی کہاوتیں کھلو. حنین کے جواب پر حذیفہ نے کہاوتوں کی حمایت کی کیونکہ ٹپے ماہیے تو ہم فوج میں بہت گاتے ہیں، کچھ نیا ہونا چاہیے. دیکھتے ہیں سب سے مزیدار کہاوت کون سنائے گا. ٹھیک ہے، پہلی کہاوت میری طرف سے. حنین نے حذیفہ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے جواب دیا. روسی کہاوت ہے کہ بیوی خاوند کی دریافت ہوتی ہے اور خاوند بیوی کی ایجاد. کیسا؟ حنین نے داد لینے کے لیے نرمین کی طرف دیکھا جو افسوس سے سر ہلا رہی تھی. تمہیں تو میری کوئی بات پسند ہی نہیں آتی. جبکہ باقی ہنس رہے تھے. پرتگالی کہتے ہیں کہ کوئی بندہ اپنی بیوی کا ہیرو نہیں ہوتا اور کوئی عورت اپنے ہیرو کی بیوی نہیں ہوتی. حذیفہ کی کہاوت پر سب سے زیادہ داد حمین اور حنین نے دی. اب سب خواتین اور لڑکیاں بھی اس مقابلے کو انجوائے کرنے لگی. امریکی سیانوں کا خیال ہے کہ بوڑھے کا شادی کرنا ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی ان پڑھ اخبار خریدنا شروع کر دے. ڈاکٹر ارتضیٰ کی کہاوت پر رامین کا منہ کھل گیا، جو ہبا نے کہہ کر بند کروایا. اٹلی والوں کی رائے ہے کہ جس مرد کی جرابیں پھٹی یا بٹن ٹوٹے ہوئے ہوں تو اسے 2 میں سے ایک کام فوراً کر لینا چاہیے، یا شادی کر لے یا طلاق دے دے. موسیٰ کی کہاوت پر حنین بول پڑا. دیکھو نرمین، تمہاری ٹڈی کے بھی پر نکل آئے ہیں. مصری دانشور اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ شادی چھوٹے قد کی عورت سے کرنی چاہیے کیونکہ مصیبت جتنی چھوٹی ہو اتنی ہی بہتر ہے. حمین نے اپنی کہاوت کے آخر میں زرناب کو دیکھا جو کہ دراز قد تھی. جب آدمی شادی کرتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اصل خوشی کیا ہے، مگر تب تک دیر ہو چکی ہوتی ہے. دبیر کی کہاوت پر سب نے خوب شور مچایا اور حنین نے جمہوریت کا ساتھ دیتے ہوئے دبیر کو ونر قرار دیا. اچھا جی، یہ مقابلہ تو ختم ہوا مگر مجھے اس میں مزہ نہیں آیا کیونکہ آپ لوگوں نے دبیر کو جتوا دیا ہے، حالانکہ میری کہاوت سب سے اچھی تھی. حنین نے منہ بناتے ہوئے کہا. چھوڑ یار یہ بچوں والے شوق، چل ہم ادھر چل کے بیٹھتے ہیں. زریاب نے یہ کہہ کر اپنی شامت کو سب کے سامنے دعوت دی. میں نے کتنی بار سمجھایا ہے تجھے، تو ہوگا بڈھا، مجھے نہ کہا کر ایسی باتیں. زرناب تم بتاؤ،
मैं कैसा लगता हूँ? हुनैन ने ज़रियाब को मुंह चढ़ाते हुए उसी के घर से हमायत चाही जो उसे फौरन मिल गई। मिस्टर हुनैन, आप इंतहाई पुरकशिश शख्सियत रखते हैं और कोई भी कहीं भी कभी भी आपसे मुतासिर हुए बगैर रह नहीं सकता। आपके सामने आजकल के लड़के पानी भरते नजर आते हैं। जरनाब का इशारा हम्मैन की तरफ था। आखिरी जुमले पर हम्मैन ने चौंक कर देखा क्योंकि ये सारा जुमला असल में हम्मैन को लुटाया गया था। जरनाब ने कंधे उचकाकर उसकी तरफ देखा जैसे कह रही हो हिसाब बराबर, जबकि बाकियों ने तालियां बजाकर जरनाब की बातों की तस्दीक की। जी सरदार ज़रियाब अली खान, उम्मीद की जाती है कि आपको जवाब मिल गया होगा। अच्छा, तो मैं कह रहा था थोड़े से टप्पे मुहैया भी हो जाएं और इसमें एक बॉयज की टीम होगी और एक गर्ल्स की। मंजूर? ठीक है, हमें मंजूर है, मगर मिस्टर हुनैन हमारी तरफ होंगे। जरनाब के कहते ही हुनैन उसके साथ बैठ गया, जबकि बाकियों ने खूब शोर मचा दिया। सबसे पहले कौन पारी देगा? हुनैन के पूछने पर ज़रियाब ने कहा, जिसने मशवरा दिया है। कोई ऐसा जादू 10 डॉलर, मैं दफा लिखा तू हो जावे। हुनैन के टप्पे पर सबने खूब दाद दी, जबकि दबीर ने ज़रियाब के साथ हमदर्दी करते हुए कहा, जब तुझे पता है तो इससे पंगा क्यों लेता है? कोई ऐसा जादू 10 डॉलर, मैं आ लिखा तू आ जावे। हुज़ैफा ने मिस मासूमा के ख्याल में मुस्कुराते हुए हुनैन के टप्पे का जवाब दिया। किसी ने महसूस किया हो या ना किया हो, मगर हम्मैन ने हुज़ैफा की इस मुस्कुराहट को खूब महसूस किया था। ये फौज किस तरफ जा रही है? फौज की रिपोर्ट करनी पड़ेगी, हम्मैन दिल में सोचता गर्ल्स के टप्पे को सुनने लगा। कोई ऐसा जादू 10 डॉलर, मैं डाइट लिखा ते हो जावे। रामीन के टप्पे पर सब मुस्कुराने लगे, जबकि मूसा ने उसके सर पर हाथ मारते हुए प्यार से कहा, तुम कब से मोटी हो गई? भाइयों को बहनें कभी मोटी नहीं लगती, बेशक वो भैंसें जितनी ही क्यों ना हो। डॉक्टर इर्तजा ने शरारत से रामीन की तरफ देखते हुए कहा, जिस पर सब ने लफ्ज भैंस ऊंची आवाज में दोहराया। मैंने तो वैसे ही कहा था, आप सब मुझे खा जाने वाली नजरों से क्यों देख रहे हैं? सॉरी बोलो, बहुत बुरी बात है। हाला और दबीर ने आंखें निकालते हुए इर्तजा को माफी मांगने के लिए कहा। नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं, तुम दोनों बच्चे की जान लोगे, किस तरह घूर रहे हो? हुनैन ने हाला और दबीर को डांटते हुए बॉयज को टप्पे की बारी देने का कहा। 1 2 3, अब अगर तुम में से किसी ने टप्पा ना सुनाया तो हम जीत जाएंगे। कोई ऐसा जादू 10 डॉलर, मैं हार लिखा तू हार जावे। जैसे ही हुज़ैफा ने जवाबी टप्पा पढ़ा, जरनाब और हुनैन ने शोर मचा दिया। चीटिंग, ये तो ठीक नहीं है। अच्छा योर ऑनर, फिर हमें आप इजाजत दें कि हम कोई और टप्पा सुना सकें। हम्मैन ने हुनैन से इजाजत चाही, जिसे हुनैन ने लड़कियों से मशवरा करने के बाद मंजूर कर लिया। कोठे ते कां बोले, मैं तेनू कॉल करा अगो तेरी माँ बोले। हम्मैन ने जैसे ही ये पढ़ा, दबीर ने शोर मचा दिया। हम फिर जीत गए, बल्ले बल्ले। अब हुज़ैफा, हम्मैन और इर्तजा ने दायरे में घूमकर बंगड़ा डालना शुरू कर दिया। एक मिनट, हम बारी दे रहे हैं, पार्टी अभी बाकी है। मिस्टर हुनैन बारी देंगे। जरनाब ने उनको रोकते हुए हुनैन से कहा, हद है, तुम लोग भी तो बारी दो, हर दफा मुझे ही आगे कर देते हो। हुनैन ने सरगोशी की। अंकल प्लीज जवाब दें, देखें वो जीत जाएंगे। जरनाब ने जोश दिलाया, तेरे इश्क में कटवा दी हमने गर्दन, केला 30 रुपए दर्जन, 30 रुपए दर्जन। हुनैन के टप्पे पर ज़रियाब ने खड़े होकर हुनैन के जीतने का ऐलान किया, जिस पर हुनैन ने मरहूम सुल्तान राही के अंदाज में कहा, अगर तुम लोग मेरी जीत तस्लीम ना करते तो इधर छुड़ियां चल जानी थी, छुड़ियां। बस करें, अब और ड्रामे नहीं, सब चलकर खाना खा लें। नरमीन के कहते ही महफिल बर्खास्त हो गई। हुज़ैफा ने मछली के बारबेक्यू से अपनी प्लेट भरकर 7 ड्रिंक उठा ली, मगर जैसे ही वो मुड़ा, हम्मैन ने उसे घेर लिया। फौजी, ये सब तू अकेले खाएगा? नहीं, तेरे लिए भी डाला है। अच्छा, मैं समझा सब कुछ तू अकेले ही खाएगा, वो भी छुपा कर। हम्मैन ने कुर्सी पर हुज़ैफा के साथ बैठते हुए जवाब दिया, छुपा कर क्यों खाऊंगा? क्योंकि तुझे छुपाने की आदत पड़ गई है। हम्मैन ने जो मायनी अंदाज में कहते हुए मछली का पीस मुंह में डाला, जबकि हुज़ैफा का मुंह खुले का खुला रह गया। बंद कर मुंह, मच्छर चला जाएगा। और हाँ, अगर तू मुझे बता दे सारा मामला तो मैं खुद तेरा मुकदमा लड़ूंगा, फिर जीत तेरी पक्की और ट्रीट मेरी पक्की। बड़ी तेज चीज है तू हम्मैन मलिक। हुज़ैफा ने अलिफ से लेकर ये तक सारी बात हम्मैन के गोश गुजार कर दी। हद है यार,
تجھے اس کا نام تک معلوم نہیں، وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ یہ سب اب تو پتہ کرے گا۔ حذیفہ نے حمین کی حیرت کو انجوائے کرتے ہوئے جواب دیا، تیری محبت کے کوائف بالکل ڈیفالٹرز جیسے ہیں، مجھے تو یہ نیب کیس لگتا ہے۔ جو بھی ہے اب تو جانے، مجھے صرف یہ بتا دے کہ ٹریٹ کہاں لے گا؟ تیرے سر میں۔ حمین کے جواب پر حذیفہ ہنسنے لگا۔ ہبا اندر سے باہر لان کی طرف آ رہی تھی جب حمین کی نظر اس پر پڑی۔ ہائے روبن نیل کی چڑیا، کیسی ہو؟ پہلی بات یہ کہ میں چڑیا نہیں، اور دوسری بات میں آپ سے سخت ناراض ہوں۔ ہبا نے بلا کی معصومیت سے کہا، ناراض اور مجھ سے؟ مگر کیوں؟ حمین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھما کر انگلی سے اپنے آپ کی طرف اشارہ کیا، جی بالکل آپ سے ناراض ہوں۔ کوئی چوہا بھی کسی کو گفٹ کے طور پر دیتا ہے؟ ہبا کی شکایت پر حمین نے بمشکل اپنی ہنسی روکی۔ سوری مگر وہ رامین نے خریدا تھا، میں نے تو صرف اس کی ہیلپ کی تھی، لیکن اگر تمہیں برا لگا تو آئندہ خیال رکھوں گا، ٹھیک ہے؟ ہبا نے فوراً حمین کی ٹھیک ہے میں سر ہلایا، مگر ابھی وہ اس کی ہاں میں صحیح طرح ہاں ملا بھی نہیں پائی تھی کہ حمین نے زور سے کہا، ہبا تمہارے پاؤں میں کیا ہے؟ اس قدر بے ساختگی سے کہا کہ ہبا اپنی جگہ پر اچھل پڑی اور رنگ فک ہو گیا، جبکہ ہبا کی حالت کو انجوائے کرتے ہوئے وہ خود بے وقوف کہتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ خوب ہلا گلا کرنے کے بعد تقریباً رات کے 2 بجے پارٹی اپنے اختتام کو پہنچی۔ سب لوگ ایک زبردست لمحات گزارنے کے بعد جانے کے لیے تیار کھڑے تھے کہ اچانک زناب نے موسیٰ سے شرارتاً پوچھا، موسیٰ تمہیں سب سے زیادہ محبت اس دنیا میں کس سے ہے؟ زناب کے سوال پر سب لوگ جو حنین سے مل کر اپنی اپنی گاڑیوں کی طرف بڑھ رہے تھے رک گئے۔ میری پہلی محبت میری ماں ہے، اور شاید آخری بھی، موسیٰ نے کہتے ہوئے نرمین کو اپنے ساتھ لگایا اور اپنا سر ان کے کندھے پر رکھ دیا۔ واہ کیا بات ہے، بیٹا ہو تو ایسا۔ جناب کی بات پر جہاں سب نے داد دی وہیں ماہنور کچھ اداس سی ہو گئی، جسے محسوس کرتے ہی زریاب نے اسے چلنے کا اشارہ کیا۔ مسٹر حنین، یہ موسیٰ آپ کی بیگم پر ڈورے ڈال رہا ہے، خیال کریں۔ حمین نے بڑے دوستانہ انداز میں حنین کے کان میں سرگوشی کی۔ حذیفہ ٹیرس پر بیٹھا بظاہر باہر دیکھ رہا تھا، لیکن حقیقت میں وہ مس معصومہ کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اسے کال کرے یا نہ کرے۔ جب ہبا چائے لے کر آئی، یہ لیں بھائی جان، گرم گرم چائے اور گاجر کا حلوہ۔ ارے واہ، اتنی خدمت! اگر مجھے معلوم ہوتا کہ فوج میں بھرتی ہونے کے بعد گھر والے اتنی عزت کرنے لگیں گے تو میں بہت پہلے فوج میں چلا جاتا۔ اچھا ایک بات بتائیں، آپ سب سے زیادہ کس کو مس کرتے ہیں؟ یہ سب سے زیادہ اپنی ماں کو مس کرتا ہے، ہمیں تو بالکل یاد نہیں کرتا۔ ہبا کے سوال کا جواب کونین نے دیا، جو ابھی ابھی ٹیرس پر آیا تھا۔ یہ تو غلط بات ہے، میں آپ سب کو بہت مس کرتا ہوں۔ حذیفہ نے اپنی ساتھ والی کرسی پر کونین کو بیٹھتے ہوئے دیکھ کر کہا، باتیں تو تم ساری اپنی ماں کی مانتے ہو۔ کتنا میں نے کہا کہ میرے بزنس کو سنبھالو، تمہیں اندازہ نہیں کہ کتنی محنت کی ہے میں نے۔ مجھے یہ بزنس وراثت میں نہیں ملا، دبیر بھائی اور حنین کی طرح۔ ایک ہی بیٹے ہو، ہر وقت تمہاری طرف دھیان رہتا ہے کہ کہیں کوئی بری خبر سننے کو نہ ملے، اوپر سے بارڈر کے حالات بھی اچھے نہیں۔ اچھا زیادہ پریشان نہ ہو، موت تو ہر کسی کو آنی ہے، بزنس مین کو بھی اور فوجی کو بھی۔ یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے کہ فوجی جلدی مر جاتے ہیں۔ حذیفہ نے کونین کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے جواب دیا، تم اب بڑے ہو گئے ہو۔ کونین نے اپنے ہاتھ سے حذیفہ کے ہاتھ کو تپتپایا۔ ظاہری سی بات ہے، 2020 شروع ہو گیا ہے تو اس سال زندگی بھی بدلے گی۔ بیٹا جی، زندگی سال بدلنے سے نہیں، بیاہ ہونے سے بدلتی ہے۔ یہ کی ہے نا ابو آپ نے بات؟ اب ہم بھابھی لائیں گے، بھائی کی شادی کریں گے اور خوب ہلا گلا کریں گے، پورے 1 مہینے کی ڈھولکی رکھیں گے، خوب مزہ کریں گے، میرا ایک ہی بھائی ہے۔ ہبا نے جوش سے کونین کی طرف دیکھا، جبکہ حذیفہ چائے کے سپ لیتا مسکرا رہا تھا۔ اور وہ آ کر تمہاری چھٹی کر دے گی، تم سے خوب لڑے گی۔ اطرت جو نماز پڑھ کر ابھی ابھی فارغ ہوئی تھی، ٹیرس پر سب کو جمع دیکھ کر ادھر ہی آ گئی۔ جی نہیں، ہم معصوم سی بھابھی لائیں گے، ہبا نے حذیفہ کی طرف دیکھ کر کہا، جبکہ حذیفہ نے زیر لب دہرایا، معصوم سی؟ مجھے تو معصوم بہو نہیں چاہیے، اطرت نے مسکرا کر جواب دیا اور کونین کے ساتھ بیٹھ گئی۔ کیا؟ ہبا اور حذیفہ نے ایک ساتھ تقریباً چیختے ہوئے کہا، مجھے رامین جیسی بہو چاہیے جس کے آنے سے گھر میں رونق لگ جائے۔ حنین کی بیٹی؟ کونین نے تصدیق کے لیے پوچھا، جبکہ اسے پتا تھا اور کسی رامین کو اطرت نہیں جانتی۔ جی بالکل، پہلے میرا خیال تھا کہ تم بہت معصوم ہو، مگر اب
तुम्हारे साथ ज़िंदगी गुजारने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि तुम मासूम नहीं बल्कि बेवकूफ़ हो। कोई ऐसी बहू भी लाता है, उसने तुम्हें दिन में तारे दिखा देने हैं। कोनैन ने इतरत के जवाब पर कहा। तुम बताओ रामीन कैसी लगती है तुम्हें? इतरत ने कोनैन की बातों को नज़रअंदाज करते हुए हुज़ैफा से पूछा। जैसी है बिल्कुल वैसी ही लगती है, एकदम पटाखा, आपकी लाडली। इतरत के सवाल पर हुज़ैफा ने कंधे उचकाकर कहा। मुझे भी रामीन बहुत पसंद है, हिबा ने खुशी से चीख कर कहा। हिबा के जोश को देखते हुए हुज़ैफा ने आहिस्ता से उसकी तरफ झुक कर कहा, फिर तुम उससे शादी कर लो, मैं रहने देता हूँ। भाई, हिबा ने ज़ोर से हुज़ैफा को मुक्का मारा। बस अब दोनों बहन भाई लड़ रहे थे, जबकि इतरत रामीन को बहू के रूप में सोचकर मुस्कुरा रही थी और कोनैन इतरत को खुश देखकर। हमैन अपने ऑफिस में था जब 3 लोग अंदर दाखिल हुए और साथ ही उसका पीए भी। सर, मैंने इन्हें मना भी किया है मगर ये बगैर इजाज़त अंदर आ गए हैं। ठीक है, तुम जाओ। जी फरमाइए, आने वालों से हमैन ने घड़ी देखते हुए कहा ताकि उन्हें अंदाज़ा हो जाए कि मेरे पास वक्त कम है। मैं अहमदपुर सयाल के जागीरदार का बेटा हूँ। आने वाले ने अपना तारुफ करवाया जबकि बाकी 2 बंदे हाथ बांधे उसके पीछे खड़े थे। बड़ा अजीब नाम है, अहमदपुर सयाल के जागीरदार। वैसे प्यार से क्या बुलाते होंगे आपको? अहमद नहीं, मेरे ख्याल से सयाल, ये भी ठीक नहीं। पूर? हमैन के सोचने वाले अंदाज पर आने वाला तप गया। मेरा नाम महर अली सयाल है, खासा चबा कर कहा गया। नाइस टू मीट यू मिस्टर महर अली। हमैन ने बड़े दोस्ताना लहजे में हाथ मिलाया। आपके यहाँ आने वालों को बैठने का नहीं कहा जाता? महर अली ने कुर्सी पर बैठते हुए तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा। कहते हैं, मगर जिस तरह आप खुद ब खुद आए हैं तो बैठ भी खुद जाएं। मैं बिन बुलाए मेहमानों की खातिर नहीं किया करता। हम किसी से इजाज़त लेते नहीं, बल्कि लोग हमसे इजाज़त मांगते हैं। आप अगर अपने आने का मकसद बता देते तो गुफ्तगू में आसानी रहती। हमैन ने टांग पर टांग रखते हुए पूछा। बात यह है मिस्टर हमैन, आप हमारे मामलात में टांग अड़ाना छोड़ दें, वरना आप टांग पर टांग रखने के काबिल नहीं रहेंगे। महर ने हमैन की टांग को देखते हुए कहा, क्योंकि हमैन के बूट का रुख महर की तरफ था। मैं आपको जानता तक नहीं और देखने में कहीं से भी ऐसा मालूम नहीं होता कि आप पागल खाने से भागे हुए हैं कि मुझे आपकी जहनी हालत पर शक हो। हमैन ने सर से पांव तक महर का जायजा लेते हुए कहा। मैं चाहता हूं कि मेरा केस एडवोकेट जरनाब कोर्ट में पेश करें, मगर आप। हमैन को उस दिन कॉरिडोर वाला वाक़या याद आ गया। हमैन की पर्सनालिटी के कई शेड थे। वो जितना अपनों के लिए मेहरबान था, उससे कई ज़्यादा अपने दुश्मनों के लिए शफाक, बेरहम और इंतहाई जालिम था। ओह, आई सी। बराए मेहरबानी आप मुझे धमकी देना बंद करें, और रही बात टांग अड़ाने की, तो मैं पूरे का पूरा अड़ा हुआ हूँ एडवोकेट जनाब पर। मर्जी है आपकी, देखने में तो काफ़ी समझदार लगते हो। महर अली नाम है मेरा। ये मेरा विजिटिंग कार्ड, कभी ज़रूरत पड़ी तो याद कीजिएगा इस नाचीज़ को। महर अली ये कहता तेज़ी से बाहर की जानिब बढ़ गया। जनाब, तेरे पंगे में लगता है टांग टूटेगी मेरी। हमैन ने विजिटिंग कार्ड देखते हुए मोबाइल पर एक नंबर डायल किया। हुनैन का फ़ोन काफ़ी देर से बज रहा था, मगर वो देख कर रख देता, अटेंड नहीं करता। क्या बात है, किसका फ़ोन है, उठा क्यों नहीं रहा? बेगम गजाला, जो काफ़ी देर से ये सब देख रही थीं, आखिर चुप न रह सकीं तो बोल पड़ी। मॉम, दबीर का फ़ोन है, उसके स्टाइलों ने फिर कुछ गलत किया होगा और वो मुझे गालियाँ निकालने के लिए बेताब होगा। इतने में फ़ोन फिर बजा। आपका मतलूबा नंबर फ़िलहाल मॉम के साथ मसरूफ़ है, बराए मेहरबानी कुछ देर बाद कॉल करें। हुनैन ने कॉल अटेंड करते ही ऑपरेटर की तरह कहा। हुनैन, तू कभी सुधर नहीं सकता। हाला ने फ़िश के कबाब बनाए हैं, सोचा तुझे भी चखा दूँ। दबीर की ऑफ़र सुनते ही हुनैन फ़ौरन सीधा होकर बैठ गया। अच्छा, फिर जल्दी से ले आ, मैं घर पर ही हूँ। सॉरी जनाब, इसके लिए आपको खुद आना पड़ेगा, और याद रखिए ऑफ़र सिर्फ आज रात तक है। दबीर ने हुनैन को वाज़ेह किया। यार, बहुत सर्दी है। कसम से इस्लामाबाद में इस दफ़ा ऐसी सर्दी पड़ रही है जैसे वापडा वालों को जून में गालियाँ पड़ती हैं। मतलब ये कि तू नहीं आ रहा। मेरे नाल पंगे? मेरे दिल ने मुझसे पूछा कि मैं आजकल कंबल से क्यों नहीं निकलता। मैंने दिल को बताया कि बाहर बहुत ठंड है। आगे से दिल हंसने लगा कि मुझे तो नहीं लग रही। फिर मैंने भी फ्रिज में से यक ठंडा पानी पिया। अब दिल साहब धक धक कम और कांप ज़्यादा रहे हैं। मैंने दिल को नहीं बख्शा तो तेरी क्या औकात है?
पर तू इतने प्यार से बुला रहा है तो आ जाता हूँ, वरना नखरे तो कभी नरमीन के नहीं उठाए तेरे क्या उठाऊंगा। और सुन, ज़रियाब को भी बुला ले, उसके बगैर मुझे मज़ा नहीं आता। हुनैन ने सोफे से अपनी जैकेट उठाते हुए कहा, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, उसे मैंने पहले ही बुला लिया है क्योंकि उसके बगैर तुझे खाना हजम नहीं होता। दबीर ने हंसते हुए कॉल बंद कर दी। आंटी, मैं इस रामीन की वजह से बहुत परेशान रहती हूँ। वैसे तो हमैन भी मुझे बहुत परेशान करता है, मगर वो लड़का है, गुजारा हो जाएगा। रामीन लड़की है और हरकतें सारी बाप वाली। इससे पहले कि रामीन मज़ीद अपना दुख बेगम गजाला को सुनाती, हुनैन बीच में टपक पड़ा। बस करो यार, तुम क्या सन 1986 की माओ की तरह बेटी का रोना रो रही हो? मेरी माँ एक खूबसूरत और मॉडर्न औरत है और बेटी भी, जबकि तुम सिर्फ एक औरत हो, बल्कि नहीं, तुम एक मैंगो औरत हो। मैंगो? नरमीन ने हैरत से हुनैन को देखा। जी जनाब, बिल्कुल मैंगो यानी आम औरत। वो आजकल अदाकारा मीरा की इंग्लिश से बहुत मुतासिर हूँ। आम लड़कियाँ इतने एतमाद से इंग्लिश नहीं बोलती जितने एतमाद से वो गलत इंग्लिश बोलती है। आई लाइक हर वेरी मच। हुनैन अपनी बात पर खुद ही हंसकर नरमीन के साथ सोफे पर बैठ गया। अच्छा, मैं चाय लाती हूँ, नरमीन कहते हुए उठने लगी जब हुनैन ने उसका बाजू पकड़ लिया। तुम क्या सुप्रीम चाय का कमर्शियल बना रही हो? जैसे ही हीरो की एंट्री हुई है, हीरोइन चाय बनाने चली गई। हुनैन, तुम आखिर कब सीरियस होगे? इसीलिए मैं तुम्हारे साथ कोई सीरियस बात नहीं करती क्योंकि तुम हर बात का बतंगड़ बना देते हो। नरमीन ने मुंह बनाकर हुनैन से अपना हाथ छुड़ाना चाहा। मॉम, ये क्या चीज़ है? अभी तक इसे मेरी समझ नहीं आई। जबकि बेगम गजाला दोनों की तकरार को हमेशा की तरह एंजॉय कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम स्वीट एंड हैंडसम लेडी, हमैन ने लाउंज में दाखिल होते हुए दादों से कहा और अपना लैपटॉप और कोट मुलाजिम को दे दिया। मिस्टर हुनैन, आप अपने दोस्त की बेटी को समझा लें, अगर वो समझ जाए तो ठीक है, वरना मेरी टांग टूट जाएगी। हमैन ने अपनी वाइट शर्ट के बाजू फोल्ड करते हुए कहा। अल्लाह रहम करे, तुम भी अपने बाप की तरह हमेशा ऑल फॉल ही बकते रहते हो, कभी खैर की बात मुँह से ना निकालना। कहीं से नहीं लगता कि आप यूनी की गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट रही हैं। नरमीन की बात सुनते ही हमैन ने फौरन बना बनाया जवाब पेश किया। शर्म तो तुम तीनों, बाप, बेटे और बेटी को आती नहीं, ये तरीका है माँ से बात करने का? नरमीन ने हमैन पर अपना गुस्सा निकाला। इतने में मूसा की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। अब देखना माँ बेटे का रोमांस। हमैन ने बेगम गजाला के कान में सरगोशी की, जिसे हुनैन ने भी सुना। आज देर कर दी तुमने, खैरियत थी? गाड़ी तो खराब नहीं हो गई थी? कितनी दफ़ा कहा है काम ज़्यादा हो तो हुनैन को बुला लिया करो। नरमीन ने लाउंज में दाखिल होते मूसा को देखते ही सवालों की बौछार कर दी, जबकि मूसा ने मुस्कुराते हुए नरमीन को अपने साथ लगा लिया। मत परेशान हुआ करें, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, स्कूल गोइंग नहीं हूँ। शुक्र है यार तू आ गया, वरना मिसिज हुनैन ने हमारी वो क्लास लेनी थी कि बस। हमैन ने मूसा से हाथ मिलाते हुए कहा। तुम बेटे की मोहब्बत में शौहर को रगड़ा लगा देती हो, अच्छा नहीं करती। हुनैन ने नरमीन को देखते ही गिला किया। और तुम्हें तो जैसे रगड़ा लग जाता है ना। मूसा, नहा धोकर फ्रेश हो जाओ, फिर मैं चाय मंगवाती हूँ। नरमीन ने हुनैन और मूसा को देखते हुए कहा। गुस्ल के फ़राइज़ मालूम हैं? बेगम गजाला के इस अचानक सवाल पर हमैन ने मूसा की तरफ अपनी गोल मटोल आंखों से घूरा, जैसे पूछ रहा हो तुम्हें मालूम है? मूसा ने अपने कंधे उचका दिए। पहली नस्ल को पता होता था कि गुस्ल के 4 फ़राइज़ होते हैं, और आजकल की नस्ल से पूछो कि वो 4 फ़राइज़ कौन से हैं तो कहते हैं बाल्टी, मग्गा, साबुन, तौलिया। हुनैन ने इंतहाई सीरियस बात को मजाक का रंग दे दिया। नरमीन सही कहती है, तू कभी सीरियस नहीं हो सकता, तेरे सामने बात करना ही फजूल है। बेगम गजाला ने नरमीन की तरफ देखते हुए कहा, जबकि मूसा और हमैन बज़ाहिर माहौल से बेखबर अपना अपना सामान उठाकर ऊपर चल दिए, मगर दोनों ही हुनैन की बात सुनकर मुस्कुरा रहे थे। हुनैन के पास से गुजरते हुए हाथ के इशारे से हमैन ने हुनैन को दाद दी और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। सो मेरे अजीज लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ एपिसोड 1 ऑफ सीजन 2 ऑफ द नॉवल हिचकियाँ मोहब्बत की। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। दैट्स हाउ यू कैन encourage me.